हेलो दोस्तों। आज की कहानी बेहद रोमांटिक है, इसलिए प्लीज़ पूरी सुनें। बस भीड़ से एकदम खचाखच भरी हुई थी। पैसेंजर एक दूसरे के बदन से एकदम सटे हुए थे। किसी को भी हिलने की जगह नहीं थी। सरला भी उस भीड़ में बुरी तरह फंसी हुई थी। उसकी सहेली ने उसे बुलाया था। पति घर न होने की वजह से वो आज अपनी सहेली के पास जाने निकली थी। जब भी उसे या उसकी सहेली को ऐसा वक्त मिलता तो वो एक दूसरे के घर एक रात आती जाती थी, जिससे उनका वक्त पास हो जाता। सहेली ने नया फ्लैट लिया था और आज पहली बार वो अपनी सहेली के नए घर जा रही थी। दिखने में सरला बेहद खूबसूरत थी। आज 35 साल की होने के बावजूद भी और शादी के 15 साल होने के बाद भी वो एकदम 22 की लग रही थी। आम तौर पर इस उम्र में औरतें शादी और बच्चे होने के बाद मोटी हो जाती हैं, पर सरला ने अपनी सेहत का काफ़ी ध्यान रखा हुआ था। ज़रा भी चढ़ने नहीं दी थी अपने शरीर पर। कंधों तक बाल, टाइट कसी हुई साड़ी या चूड़ीदार शलवार कमीज़ और हल्का सा मेकअप उसे भीड़ में अलग दिखाता था। सरला के जिस्म का सबसे आकर्षक हिस्सा था उसके शरीर। जब वो ऊंची एड़ी की सैंडल पहनकर चलती तो उसकी कमर किसी मोरनी की तरह ठुमकती थी। टाइट शरीर होने से ठुमकने में एक मदहोशी थी। टाइट साड़ी या कसी हुई चूड़ीदार शलवार और ऊंची एड़ी की सैंडल पहनने से उसके शरीर और नज़र में भरती। आज सरला ने एक ब्लैक कलर की नेट की साड़ी पहनी हुई थी। ब्लैक स्लीवलेस ब्लाउज और सिर्फ मोतियों की माला थी। पैरों में ब्लैक कलर के 4 इंच ऊंची एड़ी के सैंडल थे। भीड़ की वजह से पसीना टपक रहा था और वो कॉटन की साड़ी पसीने से कमर और पेट पर चिपकी हुई थी। सिटी बस में एक ही लाइट जल रही थी। उस भीड़ में बाकी मर्दों में पंकज भी था और इत्तेफाक से वो एकदम सरला के पीछे खड़ा था। पंकज एक 21 साल का मर्द था। भीड़ में छेड़छाड़ करने का उसका कोई इरादा न था, पर बार बार पीछे के धक्का मुक्की से वो आगे वाली औरत से टकरा जाता था। उस औरत ने जब एक दो बार मुड़ के ज़रा नाराज़गी से उसे देखा तो उसने सोचा कि मैं जानबूझ के कुछ नहीं कर रहा तो भी ये औरत क्यों बिगड़ रही है मुझ पे। वो उस औरत को पीछे से देखने लगा। उस औरत को देख के उसके शरीर में हलचल होने लगी। पंकज ने सोचा कि कुछ किया नहीं तो भी ये औरत नाराज़गी दिखा रही है, तो कुछ करके इसकी नाराज़गी लेना अच्छा है। यही सोचते हुए पंकज ने पीछे खड़े होते हुए हल्के से उस औरत को बोला, उफ, कितनी भीड़ और गर्मी है, कितने लोग भरे हैं बस के अंदर, और ये बस भी कितनी धीरे धीरे चल रही है। इस बार गुस्सा होने के बजाय सरला को लगा जैसे उसकी ही गलती है और वो थोड़ी नरमी से मुस्कुराते हुए बोली, ओह आई एम सॉरी, भीड़ की वजह से मैंने आपको गुस्से में देखा। उस औरत की बात सुनकर पंकज ने भी कहा, नहीं नहीं कोई बात नहीं, पर खड़े रहने तक की जगह नहीं है इस भीड़ में। इतने में पीछे से भीड़ ने फिर धक्का मुक्का किया और पंकज पीछे से सरला से पूरा चिपक गया। पंकज भीड़ को पीछे धक्का मुक्की देते हुए बोला, सॉरी मैडम, लेकिन क्या करूं, पीछे से इतनी भीड़ का धक्का मुक्का हो रहा है और आपसे टकरा जाता हूं। आई एम सॉरी। सरला समझी कि पंकज सच कह रहा है, इसलिए वो भी बेबस होकर मुस्कुराते हुए कुछ नहीं बोली। पंकज बोला, कितनी आबादी बढ़ गई है देश की, ठीक से सफ़र भी नहीं कर सकते। न जाने लोगों को इतने बच्चे पैदा करने का वक्त कैसे मिलता है। अपने ऊपर से उस आदमी का हाथ देखकर सरला को बुरा तो लगा था। उस मर्द का हाथ हटाने की उसके पास जगह भी नहीं थी, इसलिए वो थोड़ा आगे होते हुए हल्की आवाज़ में बोली, देश की आबादी और लोग क्या क्या करते हैं ये जाने दो आप थोड़ा पीछे खड़े रहो। अब पंकज पीछे हटने वाला नहीं था। वो भी थोड़ा आगे खिसकते हुए बोला, अरे आंटी जी, कैसे पीछे जाऊं, देखो पीछे कितनी भीड़ है। आप तो सिर्फ पीछे से दबी हुई हो, मैं तो आगे आपसे और पीछे भीड़ से दबा हुआ हूँ। बोलो क्या करूँ। सरला पीछे होकर थोड़ा उस आदमी के नज़दीक आकर उसके पैर पे अपना ऊंची एड़ी का सैंडल रखकर बोली, अपना हाथ हटाओ, जैसे उसने कुछ सुना ही नहीं हो। पंकज बोला,
यार सबको क्या इसी बस से आना था। आंटी सॉरी, आपको तकलीफ हो रही है पर क्या करूं। फिर हल्की आवाज में सरला के कान के पास आकर पंकज बोला, अरे भीड़ है तो ये सब चलता है। उस आदमी की बात से सरला समझ गई कि ये भीड़ का पूरा फायदा लेने वाला है और अब वो पीछे हटने वाला नहीं है। इसलिए जैसे तैसे करके अपने आप को आराम देने की कोशिश करते हुए वो बोली, कबीर मोहल्ला और कितनी दूर है पता नहीं, ये बस भी कैसे धीरे चल रही है। इससे तो अच्छा होता कि मैं रिक्शा ले लेती, तो इस भीड़ से कम मेरा पीछा छूटता। पंकज ने सोचा कि इज्जत की वजह से ये औरत कुछ नहीं बोल सकेगी। पंकज बोला, कबीर मोहल्ला अब 20 मिनट में आएगा। आंटी आपका तो फिर भी ठीक है, मुझे तो गांधीनगर जाना है। आपके स्टॉप से 30 मिनट और आगे। आपके उतरने के बाद मुझे आधा घंटा इस भीड़ में आपके बगैर गुजारना पड़ेगा। सरला को भी पूरा एहसास हो गया कि वो आदमी इस भीड़ का फ़ायदा उठा रहा है और वो कुछ नहीं कह सकती। बेबस होकर अब कोई विरोध किए बिना अपना शरीर ढीला छोड़ते हुए बोली, वैसे ये कबीर मोहल्ला इलाका कैसा है? वहाँ से मुझे जामिया नगर जाना है। पंकज बोला, मोहल्ला तो अच्छा है लेकिन लोग बेकार हैं, ज़रा संभल कर जाना। बहुत गुंडे रहते हैं वहाँ पर, आंटियों और लड़कियों को बहुत ज़्यादा छेड़ते हैं। आपको रिक्शे से ही जाना ठीक था। आंटी तुम आराम से खड़ी रहो, पीछे भीड़ बढ़ भी गई तो तुमको तकलीफ नहीं होने दूंगा। सरला के पास अब आगे जाने की जगह नहीं थी, इसलिए वो अब पंकज की हरकतों का कोई विरोध नहीं कर रही थी, पर वो एक बात का ख्याल रख रही थी कि कोई ये देखे नहीं। सरला बोली, जामिया नगर जाने का कोई दूसरा रास्ता है क्या? आप मुझे पहुंचाएंगे वहां पर? आप साथ रहेंगे तो वो गुंडे मुझे तंग भी नहीं करेंगे। इशारे से सरला पंकज को अपने साथ आने के लिए बोल रही थी। ये पंकज समझ गया कि सरला के पल्लू ओढ़ने से ये भी समझ गया कि ये औरत प्यार चाहती है। वो समझा कि इसको अच्छा लग रहा है, कुछ बोल नहीं रही है, देखते हैं कब तक विरोध नहीं करती। पंकज बोला, दूसरा रास्ता बड़ा दूर का है, तुम चाहो तो मैं तुम्हें छोड़ आऊँगा जामिया नगर। मैं मर्द हूँ, मेरे साथ कबीर मोहल्ले से आओगी तो कोई नहीं छेड़ेगा तुमको। तुम्हारे लिए इतना तो ज़रूर करूँगा मैं। सरला पंकज से बोली, शुक्रिया पंकज, पर तेरा इरादा क्या है? भीड़ का इतना भी फ़ायदा लेने का? ऐसे मैं कुछ बोलती नहीं, इसलिए ये मत समझो कि मुझे कुछ पता नहीं है। इरादा क्या है बता तो सही। पंकज ने मुस्कुराते हुए कहा, ऐसा ही कुछ समझ लो आंटी जी, अब तुम लग ही रही हो इतनी अच्छी की मुझसे रहा ना गया। पंकज को देखते हुए उसने कहा, छोड़ो उसे, जहाँ जितना करना है उतना ही करना। तुम लोगों की यही तकलीफ है, थोड़ी ढील दी कि पूरा हाथ पकड़ लेते हो। ये लो मेरा स्टैंड आया, तुम चलते हो क्या मेरे साथ? मुझे जामिया नगर छोड़ने पंकज? पंकज सरला के हाथ को पकड़कर बोला, तुम्हारे साथ आऊँगा आंटी, लेकिन मेरे वक्त की क्या कीमत दोगी? पंकज ने सरला का हाथ कुछ ऐसे पकड़ा, वो अब चाहने लगी थी कि इस मर्द के साथ थोड़ा वक्त बिताऊं। वो भी तैयार हो गई थी। मुस्कुराकर वो बोली, अरे पहले बस से उतर तो सही, मुझे ठीक से पहुंचा तो अच्छी कीमत दूंगी तेरे वक्त की। देख बस रुकेगी अब, मैं उतर रही हूँ। तुझे कुछ चाहिए इससे ज़्यादा तो तू भी उतर जा नीचे मेरे साथ। सरला का बस स्टॉप आया और वो झट से आगे जाकर बस से उतरने लगी। सरला का जवाब सुनकर पंकज खुश होकर उसके पीछे उतरा और ज़रा आगे तक दोनों साथ साथ चलने लगे। पंकज सरला को लेकर चलने लगा। आगे काफ़ी सुनसान गली में पूरा अंधेरा था। पंकज सरला से बोला, जामिया नगर में इतनी रात क्या काम है आंटी? किसको मिलने जा रही हो तुम इतनी रात को? घबराते हुए सरला पंकज से बोली। पंकज हाथ हटा यहाँ से, पता नहीं चलता यहाँ रास्ते में कितने लोग आते जाते हैं। मैं जामिया नगर अपनी सहेली के घर जा रही हूँ, पंकज ने कहा। सरला, जैसा अच्छा तेरा नाम है वैसा अच्छा तेरा रूप है। सुनो आंटी, इस अंधेरे में किसी को कुछ नहीं दिखता, वैसे भी इस वक्त कोई भी आता जाता नहीं यहाँ पर, इसलिए तो डरना नहीं बिल्कुल। पंकज बोला, इस वक्त सहेली के घर पर ऐसा क्या काम निकल आया तुम्हारा? किसी के देखने के डर से सरला जल्दी जल्दी पंकज के आगे चलते हुए सड़क से ज़रा उतरकर सुनसान जगह में
एक पेड़ के पीछे जाकर खड़ी हो गई। जैसे ही पंकज उसके सामने आया तब वो बोली, ओहो, तुम क्या कर रहे थे सड़क पर? ऐसे कोई देखेगा तो क्या सोचेगा? आज मेरी सहेली ने मुझे उसके नए घर पर बुलाया था, इसलिए मैं उसके घर जा रही हूँ। पंकज बोला, यहाँ कौन देखने आता है कि कौन मर्द कौन सी औरत के साथ क्या कर रहा है? अब वैसे भी कोई हमें देखे तो क्या होगा, वो भी वही करेगा जो मैं कर रहा हूँ तुम्हारे साथ, है ना? या तो ये सोचेगा कि हम मियाँ बीवी हैं और घर में मस्ती करने को नहीं मिलती, इसलिए यहाँ आए हैं। सरला अब कोई भी एतराज़ किए बिना पंकज से बोली, हाय रब्बा, कितना बेशरम है तू। बाप रे, कैसी कैसी बातें करता है। मैं उम्र में तुझसे 15-20 साल बड़ी हूँ। वैसे भी हम मियाँ बीवी तो बच्चों के सोने के बाद ही करते हैं ये सब बोलने के बाद सरला ने मोबाइल से अपनी सहेली को फ़ोन करके बताया कि वो किसी काम में फंस चुकी है, इसलिए उसे आने में देर हो जाएगी, लेकिन वो आएगी ज़रूर। फ़ोन पर हुई सरला की बात सुनकर पंकज खुश हो गया और बोला, ये अच्छा किया आंटी तुमने कि सहेली से कहा कि मुझे देर होने वाली है। पंकज, तू पहला मर्द नहीं जो मुझे देखकर मेरे पीछे पड़ा है। पिछले कई सालों में तू वो पहला मर्द है जिसे मैंने पूरी लिफ्ट दी है। शादी से पहले मैंने कई लड़कों से प्यार किया है, पर पंकज, इतनी भी गाली मत दे मेरे पति को और उसे इतना भी निकम्मा मत समझ। मेरी दोनों बेटियों का बाप मेरा पति ही है। दोस्तों, क्या आप इसके आगे की कहानी सुनना चाहते हैं? अगर सुनना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी खूबसूरत मासूम सी रुखसार भाभी और उसके देवर की है। रुखसार 32 साल की शादीशुदा औरत है। वो दिखने में बहुत ही खूबसूरत और क्यूट है। उसकी शक्ल सूरत भी भोली भाली और मासूम सी है, इसीलिए शादी के 10 साल बाद भी वो पहले जितनी ही क्यूट सी दिखती है। और ऊपर से उसके बोलने का लहजा भी उसकी सुंदरता पर 4 चांद लगा देता है। वो घर पर लगभग साड़ी ही पहनती है, क्योंकि साड़ी पहनना उसे बहुत पसंद है, और उसके शौहर राहिल को भी साड़ी में देखना ही पसंद करता है। लेकिन वो कभी कभार अपने देवर फराज के कहने पर सूट सलवार या जीन्स भी पहन लेती है, क्योंकि उनमें वो बिल्कुल कुंवारी जैसी लगती है। राहिल उसका छोटे बच्चों की तरह ख्याल रखता है, इसीलिए वो भी उनकी हर बात मानती है। वो रात में तो तंग करता ही है, लेकिन कभी कभार दिन में भी कहता है तो वो ना नहीं कहती। लेकिन वो जानती थी कि फराज भी अपनी भाभी का ख्याल रखना चाहता है। उस दिन रुखसार का बदन बुखार से तप रहा था, ऊपर से रसोई की जिम्मेदारी भी थी। वो बस किसी तरह सब्जी चलाई जा रही थी। तभी उसका देवर फराज वहाँ पानी पीने आ गया। उसने आते ही रुखसार के हाव भाव देखे और माथे पर हाथ रखा और बोला कि भाभी, आपको तो तेज़ बुखार है। तब रुखसार ने हाँ में सर हिला दिया और अपनी कमज़ोर सी आवाज़ में कहा कि सुबह तक तो नहीं था, लेकिन दोपहर में अचानक से पता नहीं कैसे हो गया। तभी फराज बोला कि तो भैया को बताया कि आपको बुखार हो गया है। तब रुखसार ने कहा कि नहीं, वो तो परसों आने वाले हैं, ऐसे ही बेकार में परेशान हो जाएंगे। आज तो रात ही हो गई है, बस कल की ही बात है, परसों तो वो आ ही जाएंगे। लेकिन फिर भी फराज की फिक्र कम नहीं हुई थी, तो रुखसार ने उसे दिलासा देते हुए कहा कि कोई बात नहीं देवर जी, मामूली सा बुखार ही तो है, आप जाकर पढ़ाई कर लो, खाना बनते ही मैं आपको बुला लूँगी। रुखसार की नकल उतार कर चिढ़ाते हुए फराज ने उसके हाथ से बेलन छीना और बोला, लाइए मैं बना देता हूँ, आप जाकर आराम कीजिए। अरे नहीं नहीं, लेट गई तो मैं और ज़्यादा बीमार हो जाऊँगी। रुखसार बैठने वालियों में से नहीं है। वो बोली, हम दोनों मिलकर बना लेते हैं। और वो दोनों मिलकर खाना बनाने लगे। रुखसार का पति राहिल कंपनी के किसी काम से 3 दिन के लिए बाहर गया हुआ था। वो कर्मचारी तो कोई बहुत बड़ा नहीं था, लेकिन बॉस का भरोसेमंद था, तो किसी भी काम के लिए वे उसे ही भेजते थे। रुखसार का 21 साल का देवर फराज प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहा था। राहिल जैसा ख्याल रखने वाला पति पाकर रुखसार भी बेहद खुश रहती थी। कुछ पति की तनख्वाह और कुछ वो खुद जो निजी स्कूल में पढ़ाती, दोनों से मिलाकर
گھر کا خرچ اچھے سے نکل آتا تھا۔ ساس سسر گاؤں میں رہتے تھے۔ دیور فراز اپنی پڑھائی کے چلتے ان کے ساتھ ہی رہتا تھا۔ زندگی میں کمی تھی تو بس یہی کہ خوشحال شادی شدہ زندگی کے 10 سالوں کے بعد بھی ان کے کوئی اولاد نہیں تھی۔ اب رخسار 32 سال کی ہو چکی تھی۔ اپنی ہم عمر باقی ٹیچروں کو ان کے بچوں کے ساتھ دیکھتی تو نہ چاہتے ہوئے بھی اسے رونا ہی آ جاتا۔ وہ اپنی ڈائری کے پنے اسی پیڑا سے رنگتی جاتی۔ روٹیاں اب بن چکی تھیں۔ فراز نے اسے کرسی پر بیٹھنے کو بولا اور سامان سمیٹنے لگا۔ رخسار نے سر پیچھے کی اور ٹکایا اور آنکھیں بند کر لیں۔ واتاورن ایک دم شانت تھا۔ تبھی وہاں وہی طوفان پھر سے گرجنے لگا جس کا شور رخسار آج تک نہیں بھانپ پائی تھی۔ فراز کی گردن دھیرے سے رخسار کی اور گھوم چکی تھی۔ وہ کنکھیوں سے رخسار کی خوبصورتی کو نہار رہا تھا اور اپنے ہی خیالاتوں میں کھویا ہوا تھا۔ رخسار کی سانسوں کے ساتھ جیسے جیسے سمے بیت رہا تھا ویسے ویسے فراز کے اندر کا شیطان جاگتا جا رہا تھا۔ ہو گیا سب کام۔ برتنوں کی آواز بند جان کر رخسار نے اچانک پوچھتے ہوئے اپنی آنکھیں کھول دی تھیں۔ فراز ہکا بکا رہ گیا اور بولا، ہاں بھابھی بس ہو ہی گیا۔ یہ کہہ کر فراز نے جلدی جلدی باقی کام نپٹایا اور کھانے کی چیزوں کو اٹھا کر میز پر لے گیا۔ رخسار نے مشکل سے 2 روٹیاں کھائیں، وہ بھی فراز کی ضد پر۔ وہ زبردستی سبزی اس پلیٹ میں ڈالتا رہا۔ کھانے کے بعد رخسار سونے جانے لگی تو فراز بولا، بھابھی 15 منٹ کے لیے آگے والے کمرے میں بیٹھیے نا، میں آپ کے لیے دوا لے آتا ہوں۔ ارے نہیں، رات بھر میں اتر جائے گا، رخسار نے منع کیا۔ لیکن فراز کہاں ماننے والا تھا۔ میں پاس والے کیمسٹ سے ہی دوا لے کر آ رہا ہوں بھابھی، جہاں سے آپ منگواتی ہیں ہمیشہ۔ دروازہ بند کر لیجئے، میں ابھی آیا۔ یہ کہتا ہوا وہ نکل گیا۔ رخسار نے دروازہ بند کیا اور صوفے پر پیر اوپر کر کے بیٹھ گئی۔ فراز نے طے کر لیا تھا کہ آج وہ اپنے من کی کر کے ہی رہے گا۔ اسی بیچ کیمسٹ کی دکان آ گئی۔ کیا بات ہے فراز صاحب؟ کیمسٹ والے نے فراز کو کھویا سا دیکھا تو پوچھا۔ فراز کا دھیان واپس دکان پر آیا۔ دوا چاہیے تھی، اس نے جواب دیا۔ ابے تو یہاں کیا مٹھائی ملتی ہے، کیمسٹ اسے چھیڑتے ہوئے بولا۔ وہ اس کا پرانا دوست تھا۔ فراز مسکرا اٹھا اور کہا، ارے جلدی دینا جلدی دینا۔ بڑبڑاتے ہوئے کیمسٹ نے حیرت سے اس کی اور دیکھا۔ کون سی دوا چاہیے یہ تو بتا۔ فراز کو یاد آیا کہ اس نے تو سچ مچ کوئی دوا مانگی ہی نہیں ہے۔ اس نے ایسے ہی بول دیا، بھابھی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، انہیں بخار ہے، ذرا نیند کی گولی دینا۔ نیند کی گولی بخار کے لیے؟ یہ سوچتے ہوئے کیمسٹ نے اسے دیکھا۔ وہ خود بھی رخسار کی خوبصورتی کا مرید تھا، ہمیشہ اس کے بارے میں چٹکارے لے کر باتیں کیا کرتا تھا۔ اس نے فراز کے من کی بات تاڑ لی۔ ایسی باتوں کا اسے بہت انوبھو تھا۔ اس نے نیند کی گولی کے ساتھ بخار کی بھی دوا دے دی۔ فراز نے لفافہ جیب میں رکھا اور تیزی سے واپس چلتے ہوئے آ گیا کہ تبھی کیمسٹ والا چلایا، ارے بھائی خوراک تو سن لے۔ فراز کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ کاؤنٹر پر آیا اور کیمسٹ نے اسے ڈوز بتائی اور آنکھ مارتے ہوئے بولا، یہ نیند والی 1 سے زیادہ مت دینا، ٹائٹ چیز ہے۔ ابے کیا بکواس کر رہا ہے؟ فراز کے من کا ڈر اس کی زبان سے بول پڑا۔ اس کی تو چور کی داڑھی میں تنکا والی حالت ہو گئی۔ وہ جانے لگا۔ کیمسٹ پیچھے سے کہہ رہا تھا، اگلی بار ہم کو بھی یاد رکھنا دوست۔ فراز اس کو انسنا کرتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ گھر لوٹنے پر ڈور بیل بجاتے ہی رخسار نے دروازہ کھول دیا اور بولی، دیور جی جب سے آپ گئے ہیں میں یہیں پر بیٹھی ہوں۔ فراز نے اپنے ماتھے سے پسینہ پونچھتے ہوئے کہا، اندر چلیے نا بھابھی۔ رخسار اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گئی۔ فراز نے اسے پہلے بخار کی دوا دی۔ رخسار دوا لے کر سونے کے لیے لیٹنے لگی تب فراز نے اسے روکا، بھابھی ابھی ایک دوا اور باقی ہے۔ اتنی ساری لے آئے ہو بھیا؟ رخسار نے تھکی ہوئی آواز میں کہا اور بام لے کر ماتھے پر لگانے لگی۔ بھابھی دیجیے میں لگا دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر فراز نے اس سے بام کی ڈبی لے لی اور اس کے ماتھے پر لگانے لگا۔
थोड़ी देर बाद उसने रुखसार को नींद वाली गोली भी खिला दी और लिटा दिया। फराज उसका माथा दबाता रहा। थोड़ी देर बाद उसने पुष्टि करने के लिए रुखसार को आवाज़ दी, भाभी सो गई हो क्या? कोई जवाब नहीं मिला। फराज ने उसके चेहरे को हिला डुलाकर भी देख लिया। कोई प्रतिक्रिया ना पाकर वो समझ गया कि रास्ता साफ हो चुका है। फराज की कनपटियों में खून तेज़ी से दौड़ने लगा। फराज ने कमरे की लाइट जली हुई छोड़ दी और रुखसार के कपड़े प्याज के छिलकों की तरह उतरते चले गए। कमरे में आए भूचाल से मेज़ पर रखी रुखसार और राहिल की तस्वीर गिरकर टूट गई। सब कुछ शांत होने पर फराज थककर चूर चूर होकर रुखसार के बेड पर ही लेट गया। अब बस बुखार उतर जाएगा भाभी जी, इतना पसीना जो निकलवा दिया मैंने आपका, फराज बेशर्मी से बड़बड़ाया और रुखसार की कुछ फ़ोटोज़ लेने के बाद रज़ाई उड़ाकर सुला दिया। रुखसार अब तक धीमे धीमे करहा रही थी। फराज पलंग से उतरा और कपड़े पहनने लगा। तभी उसकी नज़र आधी खुली दराज पर गई। भूल से रुखसार ने अपनी डायरी उसी में छोड़ दी थी। फराज ने उसे निकाला और कपड़े पहनते पहनते उसके पन्ने पलटने लगा। अचानक एक पेज पर जाकर उसकी आंखें अटक गईं। वो अभी अपनी कमीज़ के सारे बटन भी बंद नहीं कर पाया था, लेकिन उसको इस बात की परवाह नहीं रही। वो एक टुक पन्ने में लिखे शब्दों को पढ़ने लगा। उसमें रुखसार ने लिखा था, बस अब बहुत रो लिया, बहुत दुख मना लिया औलाद के लिए। मेरा बेटा मेरे पास था और मैं उसे पहचान ही नहीं पाई। जब से मैं यहाँ आई उसे बच्चे के रूप में देखा, तो आज अपनी कोख के बच्चे के लिए इतनी चिंता क्यों हो रही है? मैं बहुत जल्दी फराज को कानूनी रूप से गोद ले लूँगी। फराज की आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। वो सर पकड़कर वहीं पर बैठ गया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। फिर भागकर रुखसार के पैरों को पकड़कर अपना सर रखते हुए रोया, भाभी मुझे माफ़ कर दो, ये क्या हो गया मुझसे? अचानक फराज का ध्यान रुखसार के बिखरे बालों पर गया। उसने जल्दी से ज़मीन पर गिरी उसकी हेयर क्लिप उठाई और रुखसार के सर को अपनी गोद में रखकर बालों को संवारने लगा। वो किसी मशीन की तरह सब कुछ कर रहा था। हेयर क्लिप अच्छे से उसके बालों में लगाकर फराज उठा और घर से निकल गया। अगली सुबह तकरीबन 8 बजे रुखसार की आंखें खुलीं। उसका सर अभी तक भारी था। घर में भीड़ लग चुकी थी। एक आदमी ने आखिरकार बोल ही दिया, देवर भाभी के रिश्ते पर भरोसा करना ही पागलपन है। रुखसार के सर में जैसे करंट लगा। वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगी। तभी इलाके के पुलिस इंस्पेक्टर ने प्रवेश किया और बताया, आपके देवर फराज की लाश पास वाली नदी से मिली है। उसने रात को खुदकुशी कर ली। रुखसार का कलेजा मुंह को आने लगा। वो हड़बड़ा कर पलंग से उठी और लड़खड़ा कर गिर चुकी थी। एक महिला सिपाही ने फराज के मोबाइल फ़ोन में कैद हुई रुखसार की कल रात वाली फ़ोटोज़ उसे दिखाई और तेज़ आवाज़ में पूछा, कल रंगरलियां मनाते मनाते ऐसा क्या कह दिया लड़के से तूने जो उसने अपनी जान दे दी? तस्वीरें देखकर रुखसार हैरान रह गई। अपनी शारीरिक हालत से उसे ऐसी ही किसी घटना का शक हो रहा था, लेकिन दिल अब तक मानने को तैयार नहीं था। वो फूट फूट कर रोने लगी। इंस्पेक्टर ने उस महिला सिपाही को अभी कुछ न पूछने का इशारा किया और बाकी औपचारिकताएं पूरी करीं और वहां से चला गया। धीरे धीरे औरतों की भीड़ भी छटती चली गई। राहिल का फ़ोन आया था कि वो आ रहा है। वो घबराए नहीं, लेकिन रुखसार बस सुनती रही। उसकी सूनी आंखों के सामने फराज का बचपन चल रहा था, जब वो नई नई इस घर में आई थी। दोपहर तक राहिल लौट आया और भागते हुए रुखसार के पास कमरे में पहुंचा। रुखसार एक पलंग पर खामोशी से बैठी थी। राहिल ने उसके कंधे पर हाथ रखा, लेकिन रुखसार का शरीर एक तरफ लुढ़क गया। रुखसार रुखसार चीखता हुआ राहिल उसे झंझोड़ता रहा, पर रुखसार कभी न जागने वाली नींद में सो चुकी थी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी, मासूम सी रुखसार की कहानी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और अपने जीवन में भी कभी रिश्तों की मर्यादाओं को लांघने की कोशिश ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, आज की कहानी बेहद रोमांटिक है।
اس لیے پلیز پوری سنیں۔ کمپنی کے ایک پروجیکٹ کے لیے مجھے اپنے مینیجر کے ساتھ تھائی لینڈ جانا پڑا۔ ہوٹل کے مساج پارلر میں کچھ ایسا ہوا جس سے میرے ہوش اڑ گئے۔ اس رات باس نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے اوپر کھینچ لیا۔ میں بھی ان کو روکنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے اپنی انگلیوں سے میرے ہونٹوں کو سہلانے لگے تھے۔ میں پوری طرح مدہوش ہو چکی تھی۔ اس رات باس نے مجھے 3 بار ہیلو دوستو، سواگت ہے آپ سبھی کا ہماری ایک اور رومانچک کہانی میں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ کہانی بے حد پسند آئے گی۔ میں ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں کام کرتی تھی۔ مجھے اس کمپنی کو جوائن کیے ہوئے ابھی 2 سال بھی نہیں ہوئے تھے۔ کام بہت زیادہ تھا اور میں دن رات محنت کر کے ایک بڑے پروجیکٹ پر کام کر رہی تھی۔ فائنلی وہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا اور کلائنٹ کو ڈیلیور کر دیا گیا۔ کلائنٹ بہت خوش ہوا اور اس نے جھٹ سے پروجیکٹ کی پوری پیمنٹ بھی کر دی۔ اس پروجیکٹ کے سکسیسفلی کمپلیٹ ہونے کی خوشی میں ہماری کمپنی کی اور سے ایک ویکینڈ پارٹی کا پلان کیا گیا، لیکن پارٹی ایک 5 اسٹار ہوٹل میں رکھی گئی تھی۔ مجھے تو وہاں جانا ہی تھا کیونکہ میں شروع سے ہی اس پروجیکٹ کو لیڈ کر رہی تھی۔ میرے مینیجر نے مجھے خاص طور پر بلا کر کہا تھا، پوجا، تمہارے بنا یہ پروجیکٹ سمبھو نہیں تھا اور میں تمہارے کام سے بہت خوش ہوں۔ ایسا سمجھ لو یہ پارٹی صرف تمہارے لیے ہی رکھی گئی ہے۔ تمہیں ضرور آنا ہوگا وہاں پر۔ میں تمہیں اور بھی سینئر لوگوں سے بھی ملواؤں گا جو تمہارے فیوچر کے لیے اچھے ہوں گے۔ میں نے کہا تھینک یو سر، آئی ول بی دیئر۔ جیہان میرا مینیجر تھا۔ لمبا قد، گورا، کلین شیوڈ، بہت ہی ہینڈسم اور سومیہ سوبھاؤ کا تھا۔ اس کا ویکتتو ہر کسی کو اس کی اور دیکھنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ سنا ہے وہ وائس پریزیڈنٹ کا بہت خاص تھا۔ وہ کسی بھی نئے پروجیکٹ کے کلائنٹ میٹنگ میں جیہان کو ہی بھیجتے تھے۔ جیہان اس میں سفل رہتا تھا، اس لیے مینجمنٹ اس سے بہت خوش تھی۔ میں نے اپنے ایک آفس کلیگ سے پوچھا کہ وہ بھی پارٹی میں آ رہی ہے یا نہیں، تو وہ بولی، ارے جیہان نے بلایا ہے اور ہم نہ جائیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ جیہان بہت ہی ملنسار اور خوش مزاج انسان تھا۔ وہ شادی شدہ نہیں ہے کیا؟ میں نے پوچھا۔ HR والی میم تو کہہ رہی تھیں کہ شادی شدہ ہے، پر اس کی پتنی کہیں اور نوکری کرتی ہے، سنا ہے۔ اکثر یہاں کسی نہ کسی نئے کرمچاری کے ساتھ اس کی دوستی رہتی ہے، لیکن بندے کی پرسنالٹی میں دم ہے۔ اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے آفس کی کئی لڑکیاں ترستی ہیں۔ کیا تیرا بھی کوئی چکر رہا ہے جیہان کے ساتھ؟ میں نے مذاق میں کہا۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ خیر یہ سب باتیں چھوڑ اور بتا، تو آ رہی ہے نا پارٹی میں؟ 100% آ رہی ہوں۔ پارٹی کے لیے سیٹرڈے کا دن طے ہوا تھا۔ میں سیٹرڈے کی رات پارٹی میں گئی۔ میں نے پارٹی کے لیے الگ سے میک اپ نہیں کیا تھا، بس وہی جو نارمل آفس جانے کے لیے کرتی تھی۔ میں نیوی بلو کلر کی ایک پارٹی ویئر میں تھی اور تھوڑی دیر سے پہنچی۔ میں نے دیکھا جیہان کے آس پاس 4-5 لڑکیاں پہلے سے ہی بیٹھی تھیں۔ مجھے دیکھ کر وہ فوراً میرے پاس آ کر بولا، واو پوجا، تم تو بہت کمال کی لگ رہی ہو، آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو۔ جیہان میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے وائس پریزیڈنٹ کے پاس لے گیا۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر کہا، یو آر لکنگ گریٹ، جیہان ہمیشہ تمہاری تعریف کرتا ہے، تمہاری رپورٹس بھی ایکسیلنٹ ہیں۔ میں نے انہیں دھنیہ واد کہا اور پھر اپنی ایک کلیگ کے ساتھ ٹیبل پر آ گئی۔ جیہان بھی وہیں پر آ گیا۔ ہال میں ہلکی ہلکی رنگین روشنی تھی اور سافٹ میوزک بھی چل رہا تھا۔ کچھ اسنیکس اور ڈرنکس کا دور چل رہا تھا۔ جیہان نے مجھ سے پوچھا، تم کیا لوگی؟ میں کولڈ ڈرنک لوں گی۔ جیہان کے ساتھ کچھ انیہ لڑکیاں بھی ہنس پڑیں۔ او کم آن، کم سے کم بیئر تو لے لو، دیکھو تمہارے سبھی سہیوگی کچھ نہ کچھ لے ہی رہے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے میرے گلاس میں بیئر ڈالی اور پھر میرے اور سبھی لڑکیوں کے ساتھ گلاس ٹکرا کر چیئرز کہنے لگا۔ پہلے تو میں نے 1-2 گھونٹ ہی لیے، پھر دھیرے دھیرے آدھا گٹک گئی۔ ڈانس کے لیے فاسٹ میوزک شروع ہوا۔ جیہان مجھ سے ریکویسٹ کر کے میرا ہاتھ پکڑ کر ڈانسنگ فلور پر لے گیا۔ پہلے تو ہم دونوں نارمل تھے اور آمنے سامنے کھڑے ہو کر شیک کر رہے تھے،
پھر جہان نے میری کمر کو ایک ہاتھ سے پکڑ کر کہا، لیٹس ڈانس پوجا، اور پھر دوسرا ہاتھ میرے کندھے پر رکھ کر مجھ سے بھی اس کا ہاتھ پکڑنے کو کہا۔ میوزک تو فاسٹ تھا، پھر بھی اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، مجھے سلو اسٹیپس ہی اچھے لگتے ہیں، اس سے زیادہ دیر تک نزدیکیاں بنی رہتی ہیں، کچھ میٹھی باتیں کرنے کا موقع بھی مل جاتا ہے اور تھکاوٹ بھی نہیں ہوتی۔ میں صرف مسکرا کر رہ گئی۔ وہ میرے بہت قریب تھا، میں اس کی سانسیں صاف صاف محسوس کر رہی تھی اور شاید وہ بھی میری سانسیں محسوس کر رہا تھا۔ اس نے دھیرے سے کہا، پوجا، ابھی تمہاری شادی نہیں ہوئی ہے نا؟ میں نے کہا، نہیں، شادی ابھی نہیں ہوئی ہے، پر 7 مہینے بعد ہونی ہے۔ روہت میرا بوائے فرینڈ ہے اور میرا ہونے والا پتی بھی، ابھی فی الحال اسائنمنٹ پر امریکہ میں ہیں۔ ویری گڈ، یہ کہہ کر اس نے میرے کندھے اور گال پر جھولتے ہوئے بالوں کو اپنے ہاتھ سے پیچھے ہٹا دیا۔ ارے یہ سندر چہرہ چھپانے کی چیز نہیں ہے۔ پھر اس نے اپنی انگلی سے میرے گالوں کو چھو کر ہونٹوں کو چھونا چاہا تو میں نے نو کہہ کر اسے الگ ہو گئی۔ مجھے اپنی سہیلی کی باتیں یاد آ گئی تھیں۔ اس کے بعد ہم دونوں 2 مہینے تک آفس کے سامانیہ روپ سے کام کرتے رہے۔ ایک دن جہان نے کہا، ہمیں ایک پروجیکٹ کے لیے تھائی لینڈ جانا ہوگا۔ ہمیں مطلب مجھے بھی؟ میں نے پوچھا۔ بالکل تمہیں بھی۔ نہیں جہان، کسی اور کو ساتھ لے لو اس پروجیکٹ میں۔ تم یہ نہ سمجھنا کہ یہ میرا فیصلہ ہے، باس کا آدیش ہے، تم چاہو تو ان سے بات کر سکتی ہو۔ میں نے وائس پریزیڈنٹ سے بھی ریکویسٹ کی، پر انہوں نے کہا، پوجا، باقی سبھی اپنے اپنے پروجیکٹ میں ویست ہیں۔ میں نے کومل سے بھی کہا تھا، پر وہ اپنی پریگنینسی کے چلتے کہیں جانا نہیں چاہتی۔ میرے پاس تمہارے سوا اور کوئی وکلپ نہیں ہے۔ میں جہان کے ساتھ تھائی لینڈ گئی۔ وہاں 1 ہفتے کا کاریہ تھا۔ کافی بھاگ دوڑ بھرا سپتاہ رہا، مگر 1 سپتاہ میں ہمارا کام پورا نہ ہو سکا۔ اپنا اسٹے اور 3 دن کے لیے بڑھانا پڑا۔ ہم دونوں تھک کر چور ہو گئے تھے۔ بیچ میں 2 دن ویکینڈ کی چھٹی تھی۔ تھائی لینڈ کے کلائنٹ نے کہا، اسی ہوٹل میں اسپا اور مساج کی سویدھا ہے، اگر آپ مساج کروا لیں گے تو تھکاوٹ دور ہو جائے گی، اور اگر آنند لینا ہے تو کوہ سمئی چلے جائیں۔ میں تو وہاں جا چکا ہوں، تم کہو تو چلتے ہیں، تھوڑا مون چینج ہو جائے گا، جہان نے کہا۔ ہم دونوں تھائی لینڈ کے کوہ سموئی بیچ پر گئے۔ تھوڑے سیر سپاٹے کے بعد جہان بولا، تم ہوٹل کے مساج پارلر میں جا کر فل باڈی مساج لے لو، پوری تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ میں اسپا گئی۔ اسپا مینیجر نے پوچھا، آپ نے اپائنٹمنٹ میں تھراپسٹ کی چوائس نہیں بتائی ہے؟ ابھی پرش اور مہیلا دونوں تھراپسٹ اپلبدھ ہیں۔ اگر ڈیپ پریشر مساج چاہیے تو میرے خیال سے پرش تھراپسٹ بہتر ہوگا، ویسے آپ کی مرضی، میں نے مہیلا تھراپسٹ کے لیے کہا اور مساج روم میں چلی گئی۔ وہاں کا ماحول بہت ہی خوشنما تھا۔ پہلے تو مجھے گرین ٹی پینے کو ملی۔ کینڈل لائٹ کی دھیمی روشنی تھی جس سے لیوینڈر کی بھینی بھینی خوشبو آ رہی تھی۔ لائٹ میوزک بج رہا تھا۔ تھراپسٹ نے مجھے کپڑے کھولنے کو کہا، پھر میرے بدن کو ایک ہرے سافٹ لینن سے کور کر پیروں سے مساج شروع کی۔ وہ بیچ بیچ میں دھیرے دھیرے مجھے سکون دینے والی باتیں کر رہی تھی۔ قریب 2 گھنٹے تک وہ میری مساج کرتی رہی۔ مہیلا تھراپسٹ ہونے سے میں بھی سہج تھی اور اسے بھی میرے انگوں کو چھونے میں کوئی سنکوچ نہیں تھا۔ اس کے ہاتھوں، خاص کر انگلیوں کے اسپرش میں ایک جادو تھا اور ایک عجیب سا احساس بھی۔ مساج ختم ہونے کے بعد تھراپسٹ نے کہا، مساج ہو گئی، اور بیچ کی استھائی پارٹیشن وال ہٹا دی۔ میں نے ابھی پوری ڈریس بھی نہیں پہنی تھی کہ دیکھا دوسرے چیمبر میں جہان کی بھی مساج پوری ہو چکی تھی۔ وہ بھی ابھی پورے کپڑے نہیں پہن پایا تھا۔ ہم دونوں پارلر سے نکلے۔ مجھے ابھی تک بنا پیے مدہوشی لگ رہی تھی۔ جہان میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے روم میں لے گیا۔ میں بھی مدہوش سی اس کے ساتھ چل پڑی۔ اس نے روم میں گھستے ہی لائٹ آف کر دی۔ جہان مجھ سے سٹ کر کھڑا تھا۔ اس نے میری کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنی طرف کھینچ لیا اور میں اسے روکنا بھی نہیں چاہتی تھی۔
وہ اپنی انگلی سے میرے ہونٹوں کو سہلا رہا تھا، میں بھی اس کے سینے سے لگ گئی تھی۔ پھر اس نے مجھے کس کیا تو ایسا لگا سارے بدن میں کرنٹ دوڑ گیا۔ اس نے مجھے بیڈ پر لٹا دیا اور کہا، جسٹ 2 منٹس، میں واش روم سے ابھی آیا۔ جیہان نے اپنی پینٹ کھول کر بیڈ کے پاس صوفے پر رکھ دی تھی اور ٹاول لپیٹ کر باتھ روم میں گیا۔ میں نے دیکھا کہ پینٹ کی بیک پاکٹ سے اس کا پرس نکل کر باہر گر گیا تھا اور کھل بھی گیا تھا۔ میں نے لائٹ آن کر کے اس کا پرس اٹھایا۔ پرس میں ایک عورت اور ایک بچے کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ میں نے اس فوٹو کو نزدیک سے دیکھا اور مجھے اس عورت کو پہچاننے میں کوئی دقت نہیں ہوئی۔ میں نے من ہی من میں سوچا، یہ تو میری سنجنا دیدی ہے۔ کالج کے دنوں میں جب میں فریشر تھی، سینئر لڑکے اور لڑکیاں مجھے ریگنگ کر پریشان کر رہے تھے، تب میں رونے لگی تھی۔ تبھی سنجنا دیدی نے آ کر ان سبھی کو ڈانٹ لگائی تھی اور سسپینڈ کرا دینے کی چیتاونی دی تھی۔ سنجنا دیدی BSc فائنل میں تھی۔ اس کے بعد انہوں نے میرے پڑھائی میں بھی کافی مدد کی تھی۔ تبھی سے ان کے پرتی میرے دل میں سمان تھا۔ آج ایک بار پھر سنجنا دیدی سوئم تو یہاں نہیں تھیں، لیکن ان کی فوٹو نے مجھے غلط راستے پر جانے سے بچا لیا تھا۔ میری مدہوشی اب بالکل غائب ہو چکی تھی۔ جیہان باتھ روم سے نکل کر بیڈ پر آیا تو میں اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے مجھے بیڈ پر بیٹھنے کو کہا۔ لائٹ کیوں آن کر دی؟ ابھی تو کچھ انجوائے کیا ہی نہیں۔ یہ آپ کی پتنی اور بیٹا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، تو کیا ہوا؟ وہ دوسرے شہر میں نوکری کر رہی ہے۔ نہیں، وہ میری سنجنا دیدی ہے۔ میں غلطی کرنے سے بچ گئی۔ اتنا کہہ کر میں اس کے کمرے سے نکل گئی۔ جہاں ایک طرف مجھے آتم گلانی ہو رہی تھی، وہیں دوسری اور صاف بچ نکلنے کا سکون بھی تھا، ورنہ میں تو زندگی بھر سنجنا دیدی سے آنکھ نہیں ملا پاتی۔ حالانکہ جیہان نے کبھی میرے ساتھ کوئی زبردستی کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے بعد 3 دن اور ہم دونوں تھائی لینڈ میں ساتھ رہے، بالکل پروفیشنل کی طرح، اپنے اپنے کام سے مطلب۔ چوتھے دن میں اور جیہان بھارت لوٹ آئے۔ میں نے سنجنا دیدی کا پتہ لگایا اور انہیں فون کیا۔ میں نے کہا، سنجنا دیدی، میں پوجا بول رہی ہوں۔ آپ نے مجھے پہچانا کالج میں، آپ نے مجھے ریگنگ سے بچایا تھا۔ اوہ پوجا، تم کہاں ہو آج کل اور کیسی ہو؟ کالج کے بعد تو ہمارا سمپرک ہی ٹوٹ گیا تھا۔ میں یہیں جیہان کی جونیئر ہوں۔ آپ یہیں کیوں نہیں نوکری کر رہی ہیں؟ میں بھی اس کے لیے کوشش کر رہی ہوں۔ امید ہے جلد ہی وہاں ٹرانسفر ہو جائے گا۔ ہاں دیدی، جلدی آ جائیے، میرا بھی من لگ جائے گا۔ اتنا کہہ کر میں نے فون بند کر دیا۔ تھائی لینڈ کے اس کمزور پل کی یاد پھر سے آ گئی، جس سے میں بال بال بچ گئی تھی، اور وہ بھی صرف ایک تصویر کے چلتے، ورنہ انجانے میں ہی پتی پتنی کے بیچ میں وہ بن گئی ہوتی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر؟ ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔ ہیلو دوستو، آج کی کہانی بے حد رومانٹک ہے، اس لیے پلیز پوری سنیں۔ میرا نام نشا ہے اور میں اب 26 سال کی ہو گئی ہوں۔ میری ابھی تک شادی نہیں ہوئی ہے، لیکن میں جو آپ کو کہانی سنانے جا رہی ہوں وہ میرے اسکول کے سمے کی ہے۔ تب میں 12ویں ککشا میں پڑھتی تھی۔ اس وقت میرا شریر کافی زیادہ گدرایا ہوا تھا، جس سے میں آکار میں بہت بڑی دکھنے لگی تھی۔ ویسے میں پڑھائی میں بالکل بھی اچھی نہیں تھی، اس لیے مجھے پاس ہونا ناممکن سا لگتا تھا۔ تب فیل نہ ہو جاؤں، اس لیے میں ہمیشہ پریکشا میں نقل کر کے پاس ہوتی آئی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ لڑکیوں کے لیے نقل کرنا کتنا آسان ہوتا ہے، کیونکہ چھپانے کے لیے کئی جگہ ہوتی ہیں، اور ہمارے اسکول میں لڑکیوں کی زیادہ جانچ بھی نہیں ہوتی تھی، اس لیے میں سبھی پریکشاؤں میں نقل کر کے آتی تھی اور اچھے انک سے پاس ہو جاتی تھی۔ اسی طرح کر کے میں 10ویں پاس کر چکی تھی، لیکن اب میری 12ویں کی پریکشا بھی قریب آ رہی تھی، اور تب مجھے ڈر لگ رہا تھا، کیونکہ میری پڑھائی ہی نہیں ہوئی تھی۔ سچ بتاؤں تو میرا پڑھائی میں بالکل بھی من نہیں لگتا تھا، کیونکہ زیادہ تر چیزیں مجھے یاد بھی نہیں رہتی تھی، کیونکہ میرا دماغ اور ودیارتھیوں کی طرح تیز نہیں تھا۔ اس لیے نقل کرنے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ میں اور میری ایک سہیلی
हम दोनों ने परीक्षा से एक सप्ताह पहले ही छोटे छोटे फर्रे बनाकर रख लिए थे। तब मैं अपनी सहेली के घर जाकर हम दोनों सोचते थे कि नकल कहाँ छुपाई जाए ताकि हम पकड़े न जाएं। मेरी सहेली भी मेरी ही तरह कमज़ोर थी, उसके घर पर कोई नहीं था। तब मेरी सहेली ने अपनी स्कूल की यूनिफॉर्म पहनी हुई थी। हमारे स्कूल की यूनिफॉर्म वाइट कलर की शर्ट और ब्लैक कलर का स्कर्ट था, इसलिए हम अपनी जांघों पर रबड़ बांधकर नकल का फर्रे को छुपाते थे। फिर परीक्षा में आराम से बैठकर हम वो नकल वाला पर्चा बड़ी ही आसानी से निकाल लिया करते थे। तब मेरी सहेली ने मुझे दिखाया कि कैसे उसने अपनी जांघों पर नकल वाला पर्चा बांध रखा है। कुछ पर्चे उसने अपनी छाती पर भी लगाए थे। बस एक दिक्कत थी कि नकल रखने के बाद ड्रेस के अंदर जो शर्ट होता है उसकी ऊपरी बटन खोलना पड़ता है। मेरी सहेली ने तो कुछ पर्चे अपने अंडरवियर में भी छुपा लिए थे। आगे की तरफ पर्चा छुपाने का मतलब था कि कोई हमारा अंडरवियर तो नहीं उतारेगा, लेकिन एक डर भी था कि अगर कोई लड़का बगल में बैठा हो तो उसके सामने ही स्कर्ट के नीचे हाथ करके हमें अपना फर्रा निकालना पड़ेगा। हमारा प्रयास यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा चिट वाली नकल अंडरवियर और छाती में छुपाई जाए, क्योंकि वहाँ कोई जांच नहीं करेगा। अगर सामने से टीचर आएंगे तब वो छाती और अंडरवियर को चेक नहीं करेंगे। यहाँ पर रखने से पकड़े जाने का डर थोड़ा कम था। फिर कुछ दिन ऐसे ही निकल गए और परीक्षा का समय आ गया। अब हमारी चिंता भी बढ़ने लगी थी, लेकिन अब हमारी सोच के अनुसार हमारे सभी पेपर ठीक से होने लगे। बस एक आखिरी पेपर साइंस का बचा था, जिसमें बड़ी गड़बड़ी हो गई। हुआ यूं कि मैं परीक्षा में बैठी थी और लिखना शुरू किया। तब आखिरी 20 मिनट ही बचे थे और मेरा पेपर अभी भी पूरा नहीं हो पाया था। तब जल्दी जल्दी मैं अपनी जांघ पर छुपाई हुई चिट निकालने लगी और लिखने लगी। मैं चिट को देखकर लिखने में इतना मगन थी कि तभी पीछे से मेरे सर कैसे आ गए मुझे पता ही नहीं चला। तब सर ने मुझे नकल करते हुए पकड़ लिया। फिर सर ने मेरे हाथ में वो नकल का चिट देखा। मैं चिट को फेंकने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सर ने वो चिट मांगी और तब तक मैं ना चाहते हुए भी उनके हाथ में चिट को देने लगी। फिर सर ने मुझे तुरंत बाहर निकाल दिया। तब मेरा चेहरा रोने जैसा हो गया था। मैं सोच रही थी कि अब क्या करूं। तभी सर ने पेपर पर लिख दिया कि मैं नकल करती हुई पकड़ी गई हूं और इसी कारण मैं फेल हो जाऊंगी। तभी थोड़ी देर बाद घंटी बजी और परीक्षा ख़त्म हो गई। तब मैं बाहर ही खड़ी रही। आखिरी पेपर और मंगलवार का दिन था। तब सभी बच्चों का पेपर होने के कारण सब बच्चे अपने अपने घर चले गए। तब मुझे बहुत डर लग रहा था कि अगर मैं फेल हो गई तो मेरा कुछ नहीं बचेगा। मेरे पिता मेरी शादी करवा देंगे। आखिर में मैंने सोचा कि एक बार सर से माफ़ी मांग कर देख लेती हूँ। तब मैं माफ़ी मांगने के लिए अपने सर के ऑफिस की तरफ गई। सर का ऑफिस ऊपरी मंजिल पर कोने में ही था। वहाँ थोड़ा अंधेरा था और जब तक ज़्यादातर शिक्षक जा चुके थे, आसपास कोई भी नहीं था। मैं धीरे धीरे मास्टर जी के ऑफिस के पास गई। तब तक मास्टर जी पेपर ठीक कर रहे थे। फिर मैंने दरवाजे पर दस्तक दी और पूछा, सर क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? सर ने कहा आ जाओ। तब मैं डरते हुए धीरे से बोली, सर मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं अब ऐसा कभी नहीं करूँगी। तब सर नीचे सर झुकाए पेपर ठीक कर रहे थे। मैंने फिर से कहा, अगर आप सज़ा देना चाहते हैं तो मुझे मंजूर है, लेकिन कृपया करके मुझे फेल मत कीजिएगा। मैंने सिर्फ इतना ही नकल किया है और उसी समय पकड़ी गई। मैं झूठ पर झूठ बोले जा रही थी और सर कुछ बोले बिना ही अपना काम कर रहे थे। तब मुझे लगा कि अब सर मेरी बात नहीं सुनेंगे और मैं पास नहीं हो पाऊंगी। तब डरते डरते मैंने सर के पास गई। फिर सर ने धीरे से मेरे सर से लेकर पाँव तक नज़र दौड़ाई। तब मैं भले ही 12वीं कक्षा में थी, लेकिन मेरा शरीर एकदम भरा हुआ था। तब सर ने मुझ पर नज़र डाली और कहा, तुमने गलती की है, उसकी सज़ा तो तुम्हें मिलनी ही चाहिए। तब मैंने तुरंत कहा, सर आप कोई भी सज़ा दे सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मुझे फेल मत करना।
मेरी बात सुनकर सर ने कहा, लेकिन एक शर्त है, जो सज़ा मैं तुम्हें दूंगा उसके बारे में किसी को बताना नहीं, और जो भी होगा वो हमारे बीच ही रहना चाहिए। ये तुम्हें मंजूर हो तो मैं तुम्हें फेल नहीं करूँगा। सर के मुंह से ये सुनकर मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई और मैंने कहा, जी सर, मुझे सब कुछ मंजूर है, मैं किसी को इसके बारे में कुछ नहीं बताऊंगी। मेरी मंजूरी मिलते ही सर ने पेपर साइड में रख दिए और उठकर बाहर जाकर एक चक्कर लगा कर आए। फिर ऑफिस में लौटकर उन्होंने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया और अपनी कुर्सी पर बैठ गए। तब मैं उनके पास ही खड़ी थी। फिर सर ने कहा, मुझे पहले बताओ, तुमने नकल कहाँ कहाँ छुपाई थी? ये सुनकर मैं थोड़ी चौंक गई। जब सर ने देखा कि मैं थोड़ी डर गई हूँ, तब उन्होंने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मुझे सहानुभूति देते हुए कहा, डरो मत, मेरे पास आ जाओ और खुले मन से बताओ। तब सर का हाथ मेरी कमर पर था। मैंने कहा, मैंने नकल अपनी जांघों पर और कुछ यहाँ छाती पर रखी हुई थी, और फिर मैंने अपनी छाती की ओर इशारा किया। इस पर सर ने तुरंत कहा, मुझे दिखाओ कि तुमने नकल कैसे छुपाई है। तब मैं बिल्कुल चुप हो गई और कुछ नहीं बोली। तब सर ने फिर से कहा, डरो मत, यहाँ कोई नहीं है, मुझे दिखाओ। और मेरे कंधे पर हाथ फेरते हुए वो मुझे ऊपर से नीचे तक देखने लगे। तब मेरे पास सर की बात मानने के अलावा और कोई भी रास्ता नहीं था, इसलिए सबसे पहले मैंने अपनी छाती के अंदर से नकल निकालकर सर को दे दिया। फिर सर ने पूछा, और कहाँ पर छुपाई हैं? मैंने अपनी जांघ की ओर इशारा किया। तब सर ने कहा, मुझे दिखाओ कि तुमने नकल कहाँ कहाँ रखी है, मुझे सभी जगह देखनी है। तब मुझे समझ नहीं आया कि अब क्या करना है, लेकिन फेल होने का डर भी था, इसलिए मैंने मन बना लिया था कि कुछ भी हो जाए मुझे फेल नहीं होना है। फिर डरते हुए मैंने अपना ड्रेस थोड़ा ऊपर किया। जैसे ही मैंने ड्रेस ऊपर किया, मेरी गोरी जांघें दिखने लगी और सर उनको देखते रहे। मैंने धीरे धीरे ड्रेस ऊपर किया। क्योंकि चिट रबड़ से बंधी हुई थी, इसलिए मुझे पूरा ड्रेस ऊपर करना पड़ा। मेरी दोनों जांघों पर नकल बंधी हुई थी। फिर सर ने नकल निकालते हुए मेरी टांगों पर हाथ फेरा। तब सर का हाथ मेरी टांगों पर लगते ही मैं कांपने लगी। सर ने दूसरी टांग पर भी हाथ रखा और नकल निकालने लगे। फिर सर ने कहा, ऐसे दोनों हाथों से ड्रेस ऊपर करके पकड़ो। मुझे नहीं पता था कि आगे क्या होगा, लेकिन सर जो भी कहेंगे मुझे मानना ही पड़ेगा, ये अब मैंने ठान लिया था। तब मैंने ड्रेस को कमर तक ऊपर पकड़ा हुआ था, जिससे कि मेरे अंडरवियर सर को साफ दिखाई दे रही थी। सर कुर्सी पर बैठे हुए थे और दोनों हाथों से मेरी टांगों पर हाथ फिराते हुए नकल निकाल रहे थे। वो जानबूझकर समय लगा रहे थे। हालांकि सर की उम्र अभी भी 50 साल की थी, लेकिन वे काफ़ी जवान दिखते थे। सर का हाथ मेरी टांगों पर फिर रहा था, जिससे मुझे बहुत डर लग रहा था, और मैं आंखें बंद करके सर के हाथ को महसूस कर रही थी। अचानक सर ने मुझे गोद में उठा लिया, जिससे मैं बहुत ज़्यादा चौंक गई। तब सर ने कहा, मैं बस तुम्हें अंदर कमरे में ले जा रहा हूँ, क्या और कोई चिट छुपाई है तुमने? मैंने कहा, नहीं सर, अब कोई भी चिट नहीं है। सर ने कहा, मुझे बस एक बार कमरे में ले जाकर देखना है, मुझे तुम पर विश्वास नहीं है, मुझे अच्छे से देखने दो। फिर सर ने मुझे एक बेंच पर लेटा दिया और कहा, मैं बस थोड़ा देखूंगा कि तुमने कहीं नकल छुपाई तो नहीं है। ऐसा कहकर सर मेरे पूरे वजूद पर हाथ फेरने लगे। तब मैंने कहा, नहीं है सर, जो भी कुछ था मैंने आपको पहले ही दे दिया। तब सर ने कहा, अच्छी तरह से देखना होगा, तुम ऐसा करो, अपना ड्रेस ऊपर कर लो। फिर उन्होंने खुद ही मेरा ड्रेस ऊपर किया। मैंने कहा, सर नहीं है, किसी ने देख लिया तो? सर ने कहा, कोई नहीं देखेगा, दरवाज़ा बंद है। फिर उन्होंने मेरा ड्रेस ऊपर किया और मेरा सफ़ेद शर्ट निकाल दिया। फिर धीरे धीरे सर ने ऐसे ही करके मुझे तैयार कर लिया। ना चाहते हुए भी मुझे सर की सारी बातें माननी पड़ रही थी। लेकिन मास्टर जी में एक बात तो बहुत अच्छी थी कि अधेड़ उम्र के होने के बावजूद भी वो बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, और इसका अंदाज़ा मैं लगा चुकी थी। फिर उन्होंने तुरंत ही मेरे हाथ में पेपर दिया और कहा,
इसे घर ले जाकर पूरा लिखो और बुधवार को वापस लाकर मुझे दे देना। तब उन्होंने मुझे फिर से चेतावनी दी कि इस बारे में किसी को कुछ न बताना। उस साल पहली बार मुझे साइंस में सबसे ज़्यादा अंक मिले थे और मैं अच्छे अंकों पर पास हो गई थी। उस दिन मुझे सीखने को मिला कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। आपकी क्या राय है इस कहानी पर, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। पापा, मैं तो आपकी लाडली बेटी हूँ ना, प्लीज़ ऐसा मत करो मेरे साथ, मैं सहन नहीं कर पाऊँगी। बेटी, कुछ नहीं होगा तुम्हें, बाकी लड़कियों की तरह तुम्हें भी पहली पहली बार तकलीफ़ होगी, लेकिन फिर तुम्हें भी आदत हो जाएगी इस तरह की ज़िंदगी की। मुझे क्या मालूम था कि मेरा बाप एक भेड़िया है, बल्कि बाप के नाम पर एक कलंक है। भगवान करे ऐसा बाप किसी भी बेटी को ना मिले। जब आपको मेरे बाप की करतूतों का पता चलेगा, तब शायद आप भी हैरान हो जाओगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और रोमांचक कहानी में। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी बेहद पसंद आएगी। मेरा नाम कामनी है और मेरी उम्र 20 साल है। आज मेरा जन्मदिन है। सभी रिश्तेदार और दोस्त मेरी सालगिरह में आए हुए थे। मेरे पापा ने घर के गार्डन में ही पूरी पार्टी का अरेंजमेंट किया था, जिसकी वजह से बाहर जाने की भी कोई दिक्कत नहीं थी। मैंने अपने लिए आज ब्लैक कलर के कपड़ों का चुनाव किया था। वो कपड़ा बिल्कुल किसी जल परी की तरह था। मैं उसे पहनकर बेहद खूबसूरत लग रही थी। पूरे परिवार में ये बात कही जाती थी कि कामनी जैसी खूबसूरती किसी के पास नहीं है, और मैं खामोशी से मुस्कुराकर अपनी तारीफ स्वीकार कर लेती थी। ये सब मेरे लिए बहुत आम बात थी। मैंने बाल खोलकर आगे को किए हुए थे। मेकअप बहुत ही खूबसूरती से किया गया था, जो मेरी रंगत पर खूब जच रहा था। थोड़ी देर बाद ही एक नौकरानी ने आकर मुझे पापा का पैगाम पहुंचाया था कि आपके पापा आपको गार्डन में बुला रहे हैं। सभी मेहमान आ चुके हैं, सिर्फ आपका ही इंतज़ार है। मैंने सर को हिला दिया और अपने आप को आखिरी टच देकर मैं नीचे की तरफ बढ़ गई थी। उस कपड़े में मुझे चलने में बहुत दिक्कत महसूस हो रही थी, इसीलिए मैं बहुत संभल कर चल रही थी, क्योंकि अगर मैं गिर जाती तो मेरी बहुत बदनामी होती। इसीलिए मैं हर कदम फूंक फूंक कर रखना चाहती थी। सीढ़ियाँ पार करके मैं लॉन्ज में आ गई थी। मैंने चारों तरफ नज़र घुमाई तो न जाने क्यों मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे यहाँ कुछ गलत हो रहा है, कुछ ऐसा जो हम सबकी नज़रों से छिपा हुआ है। लेकिन मैंने सर को झटक दिया। ये एहसास तो मुझे कुछ महीनों से हो रहा था, लेकिन मैं ज़्यादा इस बात को ध्यान नहीं देती थी। मैं गार्डन एरिया में पहुंची तो पापा सामने ही खड़े हुए थे और अपने दोस्तों से बातें कर रहे थे। उनके ही एक दोस्त ने उन्हें मेरी तरफ देखने को बोला तो वो मुस्कुराए हुए मेरे पास आ गए। उनके हाथ में शराब का गिलास मौजूद था, जो मुझे बेहद बुरा लग रहा था। बेशक मैं एक ऐसे घराने से थी जहां इन तमाम चीज़ों को बुरा नहीं माना जाता था। हम जैसे लोगों के लिए शराब आम चीज़ होती है, लेकिन मैं अपने परिवार की एकमात्र ऐसी लड़की थी जो शराब से मीलों दूर रहती थी। मुझे न जाने क्यों उसे देखकर ही उबकाई आ जाती थी। पापा मेरे चेहरे के भाव को देखकर ही समझ गए थे कि मैं उनके हाथ में मौजूद शराब के गिलास को पसंद नहीं कर रही हूँ, तो उन्होंने रास्ते में आई हुई टेबल पर ही अपना गिलास छोड़ दिया था और मेरे करीब आकर मुझे प्यार से अपने गले लगाया था। गले लगाते वक्त उनका स्पर्श गलत जगह हो रहा था और ये चीज़ मुझे बहुत बुरी लगी थी। और फिर सबके सामने उन्होंने मेरे माथे पर मोहब्बत भरा किस किया था। आज पापा ने जिस अंदाज में मुझे गले लगाया था, शायद उनका स्पर्श मुझे अच्छा नहीं लगा था, इसलिए मैं थोड़ा सहम गई थी। फिर उन्होंने मुझे बर्थडे विश किया और अपने साथ लगाते हुए केक टेबल के पास ले गए और एक माइक अपने हाथ में लेकर सबका ध्यान अपनी तरफ लेने लगे। मैं अपने पापा को ही देख रही थी। जब उन्होंने मेरे लिए गाना गाना शुरू किया था, तब मैं मुस्कुरा उठी थी। पापा को गाना गाना बहुत अच्छा लगता था और उनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी थी। सब धीरे धीरे तालियां बजाकर उन्हें सराहना दे रहे थे।
इसी दौरान मेरी नज़र कोने में खड़े अपने सबसे ख़ास नौकर पर गई थी, जो हमारे घर का सबसे अच्छा नौकर था और ज़्यादातर मेरे काम वही किया करता था। किशन की नज़र मेरी तरफ ही थी। न जाने क्यों ऐसा मुझे महसूस हो रहा था जैसे किशन मुझे कुछ बताना चाहता है, लेकिन मेहमान और रिश्तेदारों की वजह से वो कुछ नहीं बोल पा रहा था। गाना ख़त्म हो जाने के बाद पापा मुझे लेकर टेबल के पास आ गए और केक कटिंग करने का कहने लगे। मैंने मुस्कुराते हुए छुरी उठाई थी और केक काट दिया था। सब जगह तालियां गूंज उठी थीं। मैंने पापा को केक खिलाया तो उन्होंने भी मुझे केक खिलाया। अभी हम यही सब कर रहे थे जब वही नौकर मेरे पास आया और मेरी तरफ एक डब्बा बढ़ाते हुए बोला, मैडम साहिबा, ये हमारी तरफ से आपके लिए तोहफा है। मैं अपनी खुशी में मगन थी। अचानक से पलटी। किशन ने आखिर हिम्मत कर ही ली थी। मैंने उसके मामूली से गिफ्ट को देखा। मैं अभी हाथ बढ़ाकर उसका गिफ्ट लेती, इससे पहले ही पापा ने उसके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ मारा, जिससे वो फौरन ही ज़मीन पर गिर गया। गिफ्ट नीचे गिरता इससे पहले ही मैंने थाम कर उसे टेबल पर रख दिया। पापा उस नौकर को देखते हुए गुस्से से बोले, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को गिफ्ट देने की? तुम 2 टके के नौकर हो और मेरी बेटी को गिफ्ट दोगे? वो और कुछ कहते इससे पहले मैंने पापा के सीने पर हाथ रखा और उन्हें देखते हुए बोली, कोई बात नहीं पापा, ये तो तोहफा ही है, मैं इसे ले लेती हूँ। मैं कुछ और कहती इससे पहले ही पापा बोले, चुप हो जाओ, तुम मेरी फूल सी बच्ची हो। तुम्हें ऐसे मामूली तोहफे लेने की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम यहाँ से निकलो। मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था कि मेरी बेटी से दूर रहा करो, लेकिन तुम बेवजह ध्यान खींचने के लिए इसके आसपास मंडराते रहते हो। ये कहते ही उन्होंने अपने गार्ड्स को बुलाया और किशन को बाहर निकलवा दिया, जबकि मैं अपनी जगह पर सन्न सी खड़ी थी। पापा ने आज से पहले कभी भी इस तरह का व्यवहार नहीं किया था। फिर आज अचानक ऐसा क्या हो गया कि वो किशन को निकालने पर तुल गए। हालांकि ये बात तो सभी जानते थे कि मेरा सबसे अच्छा नौकर किशन ही है, लेकिन आज पापा के इस रवैये को देखकर मैं एक पल के लिए डर गई थी। ये बात सच थी कि जब पापा को गुस्सा आता था तो वो किसी की भी नहीं सुनते थे, सब कुछ तहस नहस कर देते थे। लेकिन इस पल हालात बहुत ज़्यादा अलग हो गए थे। मैंने फ़ौरन ही पापा को संभाल लिया। उनके दोस्त भी उनके करीब आ गए थे, वरना पापा का बस नहीं चलता तो वो किशन का कत्ल ही कर देते। मैंने फ़ौरन ही वो तोहफ़ा भी अंदर भिजवा दिया। मैं बेवजह किसी के तोहफे की बेइज्जती नहीं करना चाहती थी। मुझ में इंसानियत अभी बाकी थी। पार्टी चल रही थी, लेकिन मेरा ध्यान पापा की ही तरफ लगा हुआ था कि उन्होंने आज ऐसा क्यों किया। आखिर ऐसी कौन सी नौबत आ गई जो उन्होंने मासूम किशन को घर से बाहर निकाल दिया। हालांकि मुझे पता था कि किशन की एक माँ है और 2 बहनें हैं। वो बहुत मजबूर है, तभी ये नौकरी कर रहा है, वरना मैंने देखा था कि उसके पास बहुत काबिलियत थी। वो अगर नौकरी ढूंढने निकलता तो उसे कुछ ही दिन में अच्छी खासी नौकरी मिल जाती, लेकिन वो अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहता था। मुझे दिल से अफसोस हुआ था और मैंने दिल ही दिल में सोचा था कि अगर मेरी वजह से कुछ हो सका तो मैं ज़रूर किशन के लिए कुछ करूँगी, क्योंकि वो मेरी वजह से ही इस नौकरी से निकाला गया है। थोड़ी देर बाद मेरे कॉलेज की सहेलियां भी आ गई थीं, जिनके साथ मैं मगन हो गई। मैंने उन्हें देखते ही गुस्सा करते हुए कहा, तुम लोगों को आने में कितना वक्त लग गया? पापा ने केक भी कटवा दिया। मैं उन्हें रोक भी नहीं पाई, जबकि सबने मेरी बात का बुरा नहीं माना और तस्वीरें लेना शुरू कर दिया। समय धीरे धीरे बीतता चला गया। तकरीबन 1 बजे के बीच सब मेहमान और रिश्तेदार घर से जाना शुरू हो गए। मैंने साफ तौर पर पापा के अंदर अजीब सी हरकतें देखी थीं। वो बार बार अपने माथे का पसीना पोंछ रहे थे और बेसमेंट की तरफ देख रहे थे। हमारा घर बहुत अजीब था। कभी मुझे लॉन्ज में ऐसा महसूस होता था जैसे यहाँ कुछ रहस्य हो रहा है, तो कभी बेसमेंट की तरफ लगता था कि मुझसे कुछ छिपाया जा रहा है। मगर मैंने कभी भी अपने ख्याल जाहिर नहीं किए, क्योंकि अगर मैं अपने ख्याल जाहिर करती
तो बेवजह मुझे डांट पड़ जाती। पापा का कहना था कि फालतू की चीज़ों से दूर रहा करो और गलत बात बिल्कुल मत सोचा करो जितना मैं सोचती थी। इसीलिए मैं चुप रहने में ही भलाई समझती थी। मैं कुछ सोच कर पापा के पास आई थी। उनके कंधे पर हाथ रखकर उन्हें अपनी तरफ ध्यान देने को कहा था। पापा, क्या हो गया है आपको? कब से देख रही हूँ, आप मुझे बहुत उदास और परेशान लग रहे हैं। सब अच्छा है ना? मेरी बात सुनकर पापा ने एक नज़र मुझ पर डाली और सर को हल्के से हिलाकर बोले, तुम एक काम करो, आराम करने के लिए कमरे में अंदर चली जाओ। मैं थोड़ी देर में एक काम निपटा कर आता हूँ। ये कहकर उन्होंने अपने कदम गाड़ी की तरफ बढ़ा दिए थे, जबकि मैं एकदम परेशान हो गई थी। मैं उन्हें आवाज़ देना चाहती थी, लेकिन चुप रह गई। पापा का कहना था कि जब मैं कहीं जा रहा हूँ या किसी काम के लिए निकल रहा हूँ तो कभी भी मुझे पीछे से आवाज़ मत देना, ये अशुभ होता है। मेरे पापा इन सब चीज़ों पर बहुत विश्वास रखते थे, इसलिए मैंने चुप रहने में ही भलाई समझी और चुपचाप अपने कमरे में चली गई। कमरे में जाकर मैंने अपने कपड़े तब्दील किए और बिस्तर पर आराम करने के लिए लेट गई। अभी मैं आंखें बंद करती उससे पहले ही मेरा मोबाइल बज उठा। रात के 2 बजे का समय हो रहा था और इस वक्त किसी का फ़ोन आना परेशानी की निशानी होती है। पापा भी बाहर थे। मैंने बेचैन होकर अनजान नंबर रिसीव किया और फ़ोन कान से लगा लिया। तभी एक भारी और ख़ास आवाज़ मेरे कानों से टकराई। अगर बेहतरी चाहती हो तो अपना ख्याल रखो, हर चीज़ से दूर रहो, खास करके अपने बाप से, वरना बहुत नुकसान उठाओगी। इससे पहले कि मैं कुछ कहती या समझती, उससे पहले ही मोबाइल बंद हो गया, यानी कि कॉल कट चुकी थी। मैंने दोबारा उसी नंबर पर डायल किया था क्योंकि मेरे दिल में अजीब सा शक पैदा हो गया था। मुझे अपने पापा से भला क्या ख़तरा हो सकता था, लेकिन अब नंबर ही बंद जा रहा था। वो जो भी था, मुझ तक कोई संदेश पहुंचाना चाहता था, लेकिन उसके दबे हुए अल्फाजों ने मुझे परेशान करके रख लिया था। काफ़ी देर तक मैं मोबाइल हाथ में पकड़े इसी बारे में सोचती रही और फिर ये सोचकर सर को झटक दिया कि हो सकता है कोई दोस्त मुझसे मजाक कर रहा हो, मुझे डराने की कोशिश कर रहा हो। वैसे भी आज मेरा बर्थडे था, यही सोचकर मैंने अपना ध्यान भटका लिया था। लेकिन दिमाग के किसी कोने में ये बात अटक गई थी कि कुछ असामान्य है। वैसे भी जब मैंने होश संभाला था, तभी से मैं अपने आसपास कुछ न कुछ महसूस करती रहती थी। ऐसा लगता था जैसे मेरे पापा किसी गलत काम में शामिल हैं। जब भी वो अचानक घबरा जाते हैं, आधी रात को घर से निकल जाते हैं और मुझे सब चीज़ों से दूर रखते हैं। कई बार मैं उनके बिजनेस में दखल देने की कोशिश करती थी या उनके ऑफिस जाने की ज़िद करती थी, तो वो साफ मना कर देते थे कि कोई ज़रूरत नहीं है, तुम बस घर पर रहा करो, तुम्हें वहाँ आने की कोशिश भी नहीं करनी है। मैं वजह पूछती तो ये यही कहते, अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है जो तुम बिजनेस में शामिल होना चाहती हो। अभी पढ़ाई करो और मौज मस्ती करो, घूमो फिरो, यही तो दिन है एंजॉय करने के। लेकिन मैं सबसे अलग थी। बचपन में ही मम्मी का इंतकाल हो गया था। मेरे अलावा मेरा और कोई भाई बहन नहीं था जिसके साथ मैं खेलती। बस एक अम्मा जी थीं जो हमारे घर की नौकरानी थीं, उनसे ही मेरी बातचीत हो जाती थी। इसके अलावा एक पापा थे और कोई नहीं। मेरी ज़िंदगी में भी सिर्फ 2 ही दोस्त थे। इसके अलावा तो बस नाम के ही दोस्त थे जो सिर्फ पार्टी और मेरे स्टेटस की वजह से मेरे करीब आए थे। इन बातों ने मुझे बहुत गंभीर बना दिया था। अकेलापन इंसान को बहुत ज़्यादा समझदार बना देता है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मैं यही चाहती थी कि अपनी पढ़ाई पूरी करने से पहले ही पापा का बिजनेस समझ जाऊं, ताकि बाद में जब मुझे बिजनेस संभालने की ज़रूरत पड़े तो मैं सब चीज़ें जान सकूं। लेकिन पापा मुझे हमेशा दूर कर देते थे। बेशक वो मुझे भरपूर पॉकेट मनी देते थे, कभी मुझे किसी चीज़ का ताना नहीं देते, अपनी सर आंखों पर बिठाते थे। लेकिन मैं भी इंसान थी। मैं भी चाहती थी कि मेरी ज़िंदगी में कुछ अलग हो, थोड़ी जिम्मेदारियां आएं, लेकिन पापा देना ही नहीं चाहते थे। समय धीरे धीरे गुजरता रहा, रात गहरी होती रही, लेकिन पापा का कोई नामो निशान नहीं था।
میں نے انہیں فون بھی لگایا تھا لیکن پاپا کا نمبر بند جا رہا تھا۔ مجھے اچانک سے چنتا ہونے لگی تھی کہ آخر پاپا کہاں چلے گئے۔ میں نے ایک چادر خود پر لپیٹی اور باہر آ گئی۔ سیدھا چوکیدار کے پاس پہنچی کیونکہ زیادہ تر اسے ہی پتا ہوتا تھا کہ پاپا کب اور کہاں گئے ہیں۔ یہی سوچ کر میں نے اپنے قدم چوکیدار کی طرف بڑھائے اور اسے جگانے لگی۔ وہ میری پہلی آواز پر ہی چونک کر اٹھ گیا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر حیران بھرے لہجے میں بولا، جی میم صاحب بتائیے۔ میں سو گیا تھا، دراصل تھوڑی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ ٹوٹے پھوٹے شبدوں میں بولا تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور سر کو نہ میں ہلاتے ہوئے بولی، کوئی بات نہیں، مجھے یہ بتاؤ کہ پاپا کہاں پر ہیں اور کب تک واپس آئیں گے؟ میں انہیں فون کر رہی ہوں لیکن ان کا فون بھی بند جا رہا ہے۔ مجھے بالکل نہیں نیند آ رہی، بہت پریشانی ہو رہی ہے۔ میری بات سن کر چوکیدار نے میری طرف دیکھا اور کچھ پل کے بعد بولا، مالکن صاحب نے منع کیا ہے کچھ بھی بتانے کے لیے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ جلدی واپس آ جائیں گے، بس ایک ضروری کام نپٹا رہے ہیں، آپ پریشان نہ ہوں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میری صاحب سے بات ہوئی تھی، وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ جبکہ میں غصے میں بولی، میں تمہیں منہ مانگی رقم دوں گی، مجھے بتاؤ میرے پاپا کہاں پر ہیں اور کیا کام کر رہے ہیں۔ تمہیں بالکل پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ تمہارا نام آئے گا، میں کسی بھی قیمت پر تمہارا نام نہیں آنے دوں گی، بس تم مجھے۔ میں کچھ اور کہتی اس سے پہلے ہی اس نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، مالکن لیکن میں ایسا کام نہیں کر سکتا، میں صاحب کا بہت وفادار آدمی ہوں۔ پاپا کے سارے نوکر ان کے وفادار تھے، ان سے کبھی غداری نہیں کرتے تھے۔ نہ جانے کیوں میرے دل میں ایک دم خیال آیا کہ کیا پھر کشن پاپا سے غداری کر رہا تھا۔ پل بھر کے لیے میں بالکل چپ ہو گئی تھی اور خاموشی سے اپنے کمرے میں اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ اچانک سے پاپا کی گاڑی رکنے کی آواز آئی تھی، یعنی کہ پاپا آ گئے تھے۔ میں نے سکون کا سانس لیا اور فوراً اٹھ کر کھڑکی کے پاس آ گئی۔ میرے سوچنے کے بالکل ٹھیک مطابق پاپا ہی آئے تھے اور وہ چوکیدار سے کوئی بات کر رہے تھے۔ یقیناً چوکیدار میرے بارے میں ہی پاپا کو بتا رہا تھا۔ اچانک ہی پاپا نے میری طرف دیکھا تھا، میں کھڑکی کے پاس تھی، میں فوراً ہی 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ جو بھی تھا میں اپنے پاپا سے گھبرا جاتی تھی۔ رات کے اس پہر اگر وہ مجھے جاگتا ہوا دیکھ لیتے تو یقیناً وہ مجھ پہ بہت غصہ کرتے، اس لیے میں جلدی سے بستر پر لیٹ گئی۔ پاپا اب آ چکے تھے، اس لیے مجھے اب اطمینان ہو گیا تھا۔ آنکھیں بند کرتے ہی میں گہری نیند میں چلی گئی۔ وقت دھیرے دھیرے گزرنے لگا تھا۔ میری سالگرہ کو بیتے ہوئے 15 دن ہو چکے تھے۔ میری معمولی زندگی اپنی ڈگر پر ہی چل رہی تھی۔ صبح سویرے جاگنا، کالج کے لیے تیار ہونا، ناشتہ کر کے کالج کے لیے نکل جانا، وہاں سے 2 بجے واپس آنا اور تھوڑی دیر اماں جی سے بات کرنے کے بعد آرام کرنا۔ یہی میری زندگی کا حصہ تھا، مگر آج کچھ الگ تھا۔ میں ابھی اپنے کمپیوٹر پر بیٹھی کچھ کام کر رہی تھی جب اچانک اماں جی کمرے میں آئیں اور مجھے دیکھتے ہوئے بولیں، کیا کر رہی ہے میری لاڈو بیٹی؟ ان کا انداز ہمیشہ ممتا سے لبریز ہوتا تھا، اس لیے میں نے انہیں کبھی نہیں ٹوکا تھا۔ میں نے ان کی طرف دیکھا اور پیار سے بولی، بس اماں جی ایک پروجیکٹ پر کام کر رہی ہوں، دعا کیجیے کہ نمبر اچھے آئیں۔ وہ فوراً میرے پاس آ کر پیار سے میرے ماتھے پر کس دیتے ہوئے بولی، میری دعائیں تو تمہارے ساتھ ہمیشہ سے ہی ہیں۔ ویسے میں سوچ رہی تھی کہ تم اور میں آج مارکیٹ چلیں۔ میں کچھ پل کے لیے خاموش ہو گئی۔ بابا نے کبھی بھی مجھے کسی چیز کے لیے نہیں روکا ٹوکا تھا۔ میرا جہاں دل چاہتا تھا، جب جی چاہتا تھا میں چلی جاتی تھی، دوستوں کے ساتھ گھوم پھر آتی تھی، کچھ لینا ہوتا تھا تو شاپنگ مال بھی چلی جاتی تھی۔ اب اچانک سے اماں جی کا آنا اور مارکیٹ کے لیے کہنا، میں کچھ پل کے لیے چپ ہو گئی تھی۔ میرا ارادہ مارکیٹ جانے کا نہیں تھا کیونکہ مجھے اپنا پروجیکٹ کمپلیٹ کرنا تھا۔ میں اماں جی کی طرف دیکھتے ہوئے آرام سے بولی، آج نہیں اماں جی، کل چلیں گے، میں یہ پروجیکٹ پورا کرنا چاہتی ہوں کیونکہ پھر 2 دن ہی میرے پاس ہوں گے کالج میں اسے سبمٹ کرانے کے لیے۔ میں کچھ اور کہتی اس سے پہلے ہی وہ بول پڑیں، مجھے کچھ نہیں پتا، تمہاری انگریزی مجھ سے مت بولو، تم میرے ساتھ چل رہی ہو، بس میں نے کہہ دیا۔ میں بس اپنے کپڑے بدلنے جا رہی ہوں،
تم بھی اپنا حلیہ ٹھیک کر لو، وہ ادھیکار جتاتے ہوئے بولی اور وہاں سے چلی گئیں، جبکہ میں اپنا سر تھام کر بیٹھ گئی تھی۔ مجھے اب سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میں اماں جی کا دل بھی نہیں توڑنا چاہتی تھی اور میرے لیے پروجیکٹ بھی بہت اہم تھا۔ کچھ پل سوچنے کے بعد میں نے ایک فیصلہ لیا کہ میں اماں جی کے ساتھ چلی جاتی ہوں۔ وہ اتنی محبت سے میرے پاس آ کر بولی تھی کہ اب انہیں انکار کرنا ان کی بے عزتی ہوگی۔ یہی سوچ کر میں نے اپنا پروجیکٹ بند کیا اور واش روم جا کر کپڑے بدل لیے۔ میں نے بلیک کلر کا سوٹ پہنا تھا۔ میں باہر آئی تو اماں جی سفید شلوار قمیض پہنے ہوئے کھڑی میرا انتظار کر رہی تھیں۔ میں نے پاس جا کر انہیں چلنے کے لیے کہا۔ فوراً ہی ڈرائیور نے ہمارے لیے دروازہ کھول دیا۔ میں اماں جی کے ساتھ پیچھے بیٹھ گئی تھی اور ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، اچھا آپ بتائیے کہاں جانا ہے اور کیا خریدنا ہے آپ کو؟ وہ فوراً سے بولیں، میں نے اپنی لاڈو کو تحفہ نہیں دیا تھا۔ مجھے صاحب نے تنخواہ اس بار تھوڑی دیر سے دی ہے۔ چلو میں تمہیں تحفہ دلاؤں گی، ہم مارکیٹ چلتے ہیں جو گھر کے قریب ہی ہے۔ جبکہ میں ان کے پیار پر بہت مسکرائی تھی اور ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، آپ ہی میرے لیے سب سے بڑا تحفہ ہیں، مجھے کسی تحفے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور رہی بات سالگرہ کی تو دن نکل چکا ہے، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں کچھ اور کہتی اس سے پہلے ہی وہ بولیں، صحیح بات ہے، ہم تو نوکر ہیں اس لیے تم ہمارا تحفہ نہیں لینا چاہتی، کسی اور کی طرح تم میرا تحفہ بھی پھینک دو گی۔ ان کی بات سن کر میرا چہرہ تو لال ہو گیا تھا اور میں نے سر نامے ہلاتے ہوئے کہا، نہیں اماں جی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تو آپ کی وجہ سے بول رہی تھی۔ اچھا چلیے چھوڑیے، آپ کو جو تحفہ دلانا ہے مجھے دلا دیجیے، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ یہ بول کر میں نے ڈرائیور کو آدیش دیا اور قریبی مارکیٹ کی طرف لے جانے کے لیے کہہ دیا۔ کچھ پل کی دوری کے بعد ہم مارکیٹ پہنچ گئے تھے۔ اماں جی اپنی شاپنگ میں مگن ہو گئی تھیں اور میں اپنی شاپنگ میں۔ کافی عرصہ ہو گیا تھا میں مارکیٹ بھی نہیں آئی تھی، اس لیے میں مگن انداز میں اپنے لیے چیزیں خرید رہی تھیں۔ ابھی تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی جب مجھے اچانک ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرا پیچھا کر رہا ہو۔ کسی کی نظروں کی تپش مجھے لگاتار اپنی پیٹھ پر محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے بے من منہ گھما کر دیکھا لیکن کوئی بھی وہاں موجود نہیں تھا۔ میں نے اپنے خیال کو جھٹک کر آگے بڑھ گئی اور اپنے لیے چوڑیاں لینے لگی، مگر اچانک کسی نے میرا نام لے کر پکارا۔ میں نے فوراً پیچھے کی طرف دیکھا، وہاں کشن کھڑا تھا۔ اس سمے وہ بلیک پینٹ اور شرٹ میں تھا اور کافی آکرشک لگ رہا تھا۔ کچھ پل کے لیے تو میں اس کی شخصیت کو دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ اتنا بدل گیا ہے۔ مجھے کچھ لمحے لگے اسے پہچاننے میں، ورنہ عام طور پر مجھے اسے بھولنا نہیں چاہیے تھا، کیونکہ صرف 15 دن ہی تو بیتے تھے اسے نوکری سے نکالے ہوئے۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولا، کیسی ہیں میڈم، طبیعت وغیرہ ٹھیک ہے آپ کی؟ اس کا انداز بالکل بدلا ہوا تھا۔ میں نے حیرانی سے کشن کو دیکھا کہ وہ کس لہجے میں مجھ سے بات کر رہا تھا، حالانکہ وہ مجھے میڈم صاحبہ یا مالکن کہتا تھا۔ میں نے سر کو ہلکے سے جھٹک دیا اور اسے دیکھتے ہوئے بولی، ہاں کشن، میری طبیعت بھی ٹھیک ہے اور حالات بھی۔ تم بتاؤ تم کیسے ہو؟ اس دن پاپا نے تمہارے ساتھ جو بھی کیا اس کے لیے میں معافی مانگتی ہوں۔ پاپا کو شاید ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دراصل وہ تھوڑا، میں کچھ اور کہتی اس سے پہلے ہی وہ بولا، کافی دنوں سے آپ کا پیچھا کر رہا تھا، آپ سے ملنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ہمت نہیں ہوتی تھی۔ آپ کے ساتھ گارڈز بھی ہوتے تھے اور آپ ویست بھی رہتی تھی، لیکن آج شاید آپ فرصت سے شاپنگ کرنے آئی ہیں۔ میں نے سر کو ہلکی جھلک دی جب وہ میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، آپ نے وہ تحفہ کھولا جو میں نے آپ کو دیا تھا؟ اس کے اچانک سوال پر میں جھینپ گئی۔ میرے پاس خوب دھن دولت تھی، لیکن اس کے باوجود میں بہت سادھارن سوبھاؤ کی تھی۔ میں کسی کے ساتھ بدتمیزی سے پیش نہیں آتی تھی، بلکہ ہر کسی کو اہمیت دیتی تھی اور کسی کو کمزور نہیں سمجھتی تھی۔ میں کشن کو دیکھتے ہوئے بولی، نہیں، ابھی تک موقع نہیں ملا، معافی چاہتی ہوں۔ دراصل اس سمے افراتفری ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے موقع ہی نہیں ملا۔ خیر میں ابھی دیکھوں گی، تم پریشان مت ہو، اور اس تحفے کے لیے بہت شکریہ۔
यकीन मानो मैंने अब तक इस तोहफे को संभाल कर रखा है। मैं ज़रूर आज जाकर देख लूँगी कि तुमने मुझे क्या दिया है। मैं कुछ और कहती उससे पहले ही उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मेरी आंखों में झांकते हुए बोला, आपके लिए बेहतर होगा मैडम कि जल्द से जल्द उस तोहफे को देख लें, वरना बहुत देर हो जाएगी। और अगर आपको हकीकत पता चल जाए तो मेरे तोहफे के डब्बे के नीचे एक नंबर होगा, उस पर कॉल कर लेना। बाकी मैं आपके लिए दुआ करूँगा। ये कहते ही वो अचानक मेरी नज़रों से ओझल हो गया। मैंने चारों तरफ नज़र दौड़ाई, लेकिन वो भीड़ में कहीं खो गया था। हम जिस मार्केट में आए थे वो मुझे पसंद नहीं थी, मगर मैंने अम्मा जी की खुशी की खातिर यहाँ आने में राहत जानी। अचानक अम्मा जी मेरे सामने आ गईं और मेरी तरफ एक शॉपिंग बैग बढ़ाते हुए बोलीं, माफ़ करना, देर से तोहफा दे रही हूँ, लेकिन याद रखना बहुत दिल से लिया है तुम्हारे लिए। मैंने मुस्कुराकर उनसे वो बैग ले लिया और उन्हें देखते हुए बोली, अगर कुछ और ख़रीदना है तो आप ले लीजिए, पे मैं कर दूंगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वो मुझे देखकर नाम में सर हिलाते हुए मेरा हाथ थाम गईं और मुझे लेकर गाड़ी की तरफ चल पड़ीं। हालांकि मुझे भी 2-4 चीज़ें ख़रीदनी थीं जो मुझे पसंद आई थीं, लेकिन किशन ने बात ही इस किस्म की कर दी थी कि मेरे दिल में अब जिज्ञासा पैदा हो गई थी कि आखिर उस तोहफे के अंदर ऐसा क्या है जो मेरी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा, जो मुझे एक बड़े ख़तरे से बचा लेगा। उस डब्बे के नीचे नंबर, ये सब क्या कहानी थी? मैं इस गुत्थी को अब सुलझा देना चाहती थी, इसीलिए मैं खामोशी से घर की तरफ बढ़ चुकी थी। अम्मा जी अपने क्वार्टर में आराम करने के लिए चली गई थीं, जबकि मैं फ़ौरन अपने कमरे में आई थी। मुझे बिल्कुल याद नहीं था कि मैंने किशन का तोहफा कहाँ पर रखा है, इसलिए मैं पागलों की तरह पूरा कमरा बिखेर चुकी थी, लेकिन उसका तोहफा मुझे कहीं भी नहीं मिला। अचानक ही मुझे याद आया था कि मैंने वो तोहफा एक नौकर के ज़रिए घर के अंदर भेज दिया था, इसलिए मैं एकदम नौकर को याद करने लगी थी और फ़ौरन ही मेरी आंखें चमक उठी थीं। वो नौकर अम्मा जी की ही रिश्तेदार थी। मैं फ़ौरन नीचे आई थी और रानी को आवाज़ देने लगी। मेरी 1-2 आवाज़ के बाद ही रानी मेरे सामने किसी बोतल के जिन्न की तरह सामने आ गई। मैं उसको देखते हुए सवालिया अंदाज में बोली, रानी मुझे सच सच बताओ, तुमने उस तोहफे का क्या किया था? जबकि मेरे सवाल पर रानी के माथे पर नासमझी के एक्सप्रेशन आए थे और वो मुझे देखते हुए बोली थी, क्या मतलब मैडम साहिबा, मैं आपकी बात नहीं समझ पा रही हूँ। कौन सा तोहफा और मैंने क्या करना है? मैंने अपनी बात पूरी करते हुए कहा, मेरा मतलब है मेरी सालगिरह वाले दिन मैंने तुम्हें एक लाल रंग का डिब्बा दिया था और कहा था कि इसे अंदर रखवा दो। वो दूसरा तोहफा। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पर से एक साया सा लहराया था। वो मुझे देखते हुए परेशान होकर बोली, आपके पापा का गुस्सा देखकर हमने यही सोचा कि इसे कूड़ेदान में फेंक देना चाहिए, लेकिन हम लोग डर गए थे, इसलिए हमने पता नहीं कहाँ रख दिया, हमें भी याद नहीं आ रहा। लेकिन इतना याद है कि हमने वो तोहफा किचन में या फिर लॉन्ज या ड्राइंग रूम में रखा था। हम फ़ौरन ढूंढ देते हैं, वो बहुत ही सलीके से बोली थी, जबकि मैंने सर हिलाकर उसके साथ वो तोहफा ढूंढना शुरू कर दिया था। उस तोहफे में एक गहरा राज था जो अब मुझे जानना था, और यही चीज़ मुझे टेंशन में डाल चुकी थी। मैं और रानी थोड़ी ही देर में लॉन्च भी बिखेर चुके थे, लेकिन कहीं भी हमें वो तोहफा नहीं मिला। मैंने गुस्से से रानी की तरफ देखा, जबकि वो फ़ौरन बोली, मैडम साहिबा मैं किचन में देख लेती हूँ, शायद वहाँ पर हो। और मैं फ़ौरन ही ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। मेरे लबों पर बस एक ही बात थी कि वो तोहफा मुझे किसी भी कीमत पर चाहिए। आखिर पता तो चले कि उस तोहफे में ऐसा क्या है जो मेरी ज़िंदगी बदल सकता है, जो मुझे एक खतरे से दूर कर सकता है। मैं ड्राइंग रूम में ही छान रही थी जब अचानक मुझे एक ड्रॉअर में एक तोहफा मिल गया। मैंने फ़ौरन खुदा का शुक्र किया और रानी को मना कर दिया कि अब मत ढूंढो, मुझे मिल चुका है। मैं वहीं बैठकर उस तोहफे को खोलने के बारे में सोच रही थी। वो तोहफा एक मामूली से रैपर में लिपटा हुआ था। एक पल के लिए मेरे दिल में डर भी जागा था कि आखिर इसमें ऐसा क्या है जो मेरी जान बचा सकता है, जो मुझे एक ख़तरे से दूर कर सकता है। यही बातें मुझे अजीब कश्मकश में डाल रही थीं।
چند پل وہیں بیٹھ کر اسے بند تحفے کو دیکھتی رہی اور پھر کچھ سوچ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ یہاں پر پاپا کا کوئی کیمرہ بھی ہو سکتا تھا۔ اس کے الفاظوں سے صاف ظاہر تھا کہ جو بھی معاملہ ہے وہ پاپا سے جڑا ہوا ہے۔ اس لیے میں اپنے کمرے میں آ گئی اور بستر پر بیٹھ کر میں نے وہ ریپر کھول کر ایک طرف رکھ دیا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور جیسے ہی میں نے وہ ڈبہ کھولا اس کے اندر ایک خط موجود تھا۔ میرے ماتھے پر بل آئے، آخر اس خط کے اندر کیا ہے؟ اور پھر جب میں نے وہ خط نکال کر پڑھنا شروع کیا، میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان میرے سر پر آ گرا ہو۔ میری روح تک کانپ گئی۔ کچھ سوچ کر میں اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ میں نے وہ ڈبہ اپنے ہاتھ میں ہی لے رکھا تھا کیونکہ مجھے یاد تھا کہ اس نے کہا تھا اس ڈبے کے پیچھے ایک نمبر موجود ہے۔ میں وہ ڈبہ ہاتھ میں تھام کر نیچے آئی تھی۔ جو بھی معاملہ تھا لانچ اور بیسمنٹ کا ہی تھا۔ مجھے ان دونوں جگہوں پر ہی شک تھا اور اس خط میں بھی ان دو جگہوں کا ہی ذکر کیا گیا تھا۔ میں لانچ کے قدرے کونے والے حصے میں آ گئی اور جب میں نے اپنا پاؤں زور زور سے کونے والے فرش پر مارا تو مجھے لوہے کی آواز آنی شروع ہو گئی۔ میں نے سب کچھ سوچ کر آنکھیں بند کر لیں۔ مجھے اپنے باپ سے اس حرکت کی بالکل امید نہیں تھی۔ میں ابھی اس جگہ کو کھول کر نہیں دیکھ سکتی تھی کیونکہ میرے آس پاس بہت سے نوکر موجود تھے۔ میرا ارادہ اب بیسمنٹ کی طرف جانے کا تھا، لیکن میں ابھی دن کے وقت نہیں جا سکتی تھی کیونکہ سب لوگ جاگ رہے تھے اور میں نظروں میں آ سکتی تھی۔ اس لیے میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ اس خط کے اندر جو لکھا تھا وہ یہ تھا: میں کشن ہوں، لیکن میں ایک خفیہ ایجنسی سے آیا ہوں آپ کی مدد کرنے کے لیے۔ ہم آپ کے باپ کے خلاف ثبوت اکٹھا کر رہے ہیں، اسی لیے مجھے فوراً ہی آپ کے یہاں بطور نوکر بھیجا گیا ہے۔ جسے آپ کے پاپا نے چنا تھا ہم نے اسے راستے سے ہٹا دیا تھا، یعنی اسے ختم نہیں کیا بلکہ اسے سمجھا کر دوسری نوکری دلوا دی تھی۔ اس کی جگہ میں آ گیا تھا، آپ کے پاپا کے ساتھ رہنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ تب کہیں جا کر مجھے سارا معاملہ سمجھ آیا۔ دراصل آپ اپنے باپ کی سنتان نہیں ہیں، آپ کو گود لیا گیا ہے۔ آپ کے پاپا کبھی باپ نہیں بن سکتے، اس لیے انہوں نے اپنی جھوٹی پہچان بنانے کے لیے آپ کو اپنی بیٹی بنا لیا۔ آپ کے پاپا کا کام بہت ہی خطرناک ہے۔ وہ لوگ اغوا کرتے ہیں، خاص کر کے لڑکیوں کو، اور پھر ان کے انگ نکال کر بیچ دیتے ہیں۔ زیادہ تر لڑکیاں بیسمنٹ میں ہوتی ہیں اور جب ان کا قتل ہو جاتا ہے تب انہیں دفنا دیا جاتا ہے، اور زیادہ تر لڑکیوں کو آپ کے لانچ کے اس کونے میں موجود ایک جگہ پر پھینک دیا جاتا ہے جو بالکل ایک ٹینک کی طرح اندر کی طرف بنا ہوا ہے، تاکہ نہ کسی کو پتہ چلے اور نہ ہی کوئی ثبوت ملے۔ اگر آپ میرا ساتھ دینا چاہتی ہیں اور اپنے باپ کو بے نقاب کرنا چاہتی ہیں تو میرے اس نمبر پر کال کر لیجئے گا۔ مجھے آپ کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ اگر آپ اپنے باپ کو بے نقاب نہیں کریں گی تو کچھ دنوں بعد آپ کا سودا بھی ہو جائے گا۔ آپ جب پارٹی میں گئی تھیں تب زیادہ تر کلائنٹ باہر سے آئے تھے، ان سب کے سامنے آپ کو لے جایا گیا تھا تاکہ وہ لوگ آپ کو پسند کر لیں۔ آپ کو مارا نہیں جائے گا، نہ ہی آپ کے انگ نکال کر بیچے جائیں گے، بلکہ آپ کو ایسی جگہ بیچ دیا جائے گا تاکہ آپ کے شریر کا استعمال کر کے امیر آدمی لذت حاصل کر سکیں۔ دنیا میں یہی مشہور ہے کہ آپ راجبیر کھرانا کی بیٹی ہیں، مگر یہ سچائی نہیں ہے۔ اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ اپنا DNA ٹیسٹ بھی کروا سکتی ہیں۔ یہ باتیں میرے دماغ بند کرنے کے لیے کافی تھیں۔ سب سے پہلے میں بیسمنٹ چیک کرنا چاہتی تھی، اس کے بعد ہی میں آگے بڑھتی۔ کشن کی بات صحیح تھی۔ پارٹی کے دوران مجھے کئی بار اپنے وجود پر گہری نگاہیں محسوس ہوئی تھیں اور اپنے پاپا کا اسپرش بھی غلط محسوس ہوا تھا، لیکن میں ہمیشہ اپنا سر جھٹک دیا کرتی تھی کہ کہیں نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ سب میری غلط فہمی ہے۔ میں نے جو کپڑا پہنا ہوا ہے شاید اسی وجہ سے سب مجھے دیکھ رہے ہیں، مگر کچھ تو الگ تھا، اور اب لانچ کے اندر اس جگہ سے آواز آنا اس بات کی نشانی تھی کہ پاپا کچھ تو کر رہے ہیں۔ اب رات دھیرے دھیرے گزرتی چلی گئی تھی۔ جیسے ہی شام کے سائے ڈھلے تمام ملازم اپنے کوارٹر میں چلے گئے تھے، صرف ایک چوکیدار اور کچھ گارڈز ہی موجود تھے۔
جن کا دھیان بیسمنٹ کی طرف بالکل بھی نہیں تھا۔ میں نے بہت احتیاط کے ساتھ قریب 11 بجے کے بیچ اپنے کمرے سے نکل کر بیسمنٹ کی طرف رخ کیا۔ مجھے بس ایک ہی ڈر تھا کہ کوئی میری طرف متوجہ نہ ہو جائے۔ میرے لبوں پر صرف ایک دعا تھی کہ پاپا بھی نہ آئیں، کیونکہ اگر مجھے اس وقت کوئی دیکھ لیتا تو میرے لیے بہت بڑی مشکل پیدا ہو سکتی تھی۔ میں نے بہت احتیاط سے وہ راستہ پار کیا۔ جب میں بیسمنٹ کے قریب آ کر اس کے دروازے کو دیکھ رہی تھی تو چند سیکنڈ کے لیے میں اپنی جگہ پر خاموش کھڑی رہی۔ نہ جانے کیوں مجھے واضح طور پر ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اندر لڑکیاں موجود ہیں۔ میں نے اپنے قدم بیسمنٹ کی طرف بڑھائے۔ میں بار بار پیچھے مڑ کر بھی دیکھ رہی تھی کہ کوئی مجھے دیکھ نہ لے، اور جب میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو دروازہ بڑے تالے سے بند کر دیا گیا تھا۔ میری نظر بار بار پیچھے کی طرف جا رہی تھی، کیونکہ مجھے یہ ڈر لگ رہا تھا کہ بابا نے اگر اندر لڑکیاں رکھی ہوں گی تو وہ یہاں سے غافل نہیں ہو سکتے۔ میرے فوراً ایک چھوٹی سی جھری سے اندر جھانکا تھا اور کشن کی بات سچ ثابت ہو گئی تھی۔ پاپا واقعی لڑکیوں کو اغوا کر کے بیسمنٹ میں رکھے ہوئے تھے۔ کچھ لڑکیوں کو شاریرک طور پر استعمال کرنے کے لیے آگے بھیجا جا رہا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرا باپ اس حد تک جا سکتا ہے۔ پیسوں کی لذت انسان کو یہ سب کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ مجھے حیرانی تو اس بات کی تھی کہ میرے باپ نے میرا ہی سودا کر دیا تھا۔ بے شک میں ان کی بیٹی نہیں تھی، لیکن انہوں نے مجھے پالا تھا، مجھے پیار دیا تھا، مجھے ہر عیش و آرام اور مالا مال رکھا تھا جو ایک پتا اپنی اولاد کو دینا چاہتا ہے۔ میں اپنے کمرے میں آ کر اپنے پاپا کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اگر اس سمے میں سوارتھی ہو جاتی، ان لڑکیوں کے بارے میں نہیں سوچتی تو مجھ پر لعنت تھی۔ میں بھی تو ایک لڑکی تھی اور میری جان کو بھی خطرہ تھا۔ اگر میں نے کسی اور سے سمپرک نہیں کیا ہوتا تو میں بھی بری طرح سے پھنس سکتی تھی، اور بیسمنٹ میں موجود وہ معصوم لڑکیاں بھی جان کی بازی ہار سکتی تھیں۔ میں نے تھوڑی دیر تک اسی بارے میں سوچا کہ آخر مجھے کیا کرنا چاہیے۔ کیا مجھے فون کر دینا چاہیے؟ کیونکہ اگر میں فون کر دیتی تو مجھے گواہی دینی تھی اور اس کے بعد پاپا کی زندگی ختم ہو جاتی۔ میری گواہی بہت معنی رکھتی تھی، کیونکہ میں ان کی سنتان تھی، ان کے ساتھ رہتی تھی۔ مجھ سے زیادہ میرے پاپا کو کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا۔ قانون بھی میری گواہی کو ترنت مان لیتا۔ کچھ سوچ کر میں نے گہری سانس لی اور اس نمبر پر فون ڈائل کر دیا۔ میرے پہلی بیل پر ہی کال اٹھائی گئی۔ سامنے سے کوئی اور بات کر رہا تھا۔ میں نے دھیرے دھیرے اسے ساری استھتی سے اوگت کروا دیا تھا اور بتایا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہیں جو بھی کرنا ہے تم کر سکتے ہو۔ جب کسی نے میرا شکریہ ادا کیا اور ترنت ہی آدھے گھنٹے بعد وہ پوری فورس کے ساتھ ہمارے گھر آ پہنچے۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اس حد تک جاؤں گی۔ مجھے آج سمجھ آیا تھا میری تنہائی، میری خاموشی، میری سمجھداری اب کس کام آئی تھی۔ بے شک تنہائی انسان کو کھوکھلا کر دیتی ہے، لیکن کچھ تنہائی انسان کو اتنا سمجھدار بنا دیتی ہے کہ وہ اپنی زندگی کو سنوار لیتا ہے۔ کشن نے فوراً ہی پاپا کو اریسٹ کروا دیا تھا، جبکہ پاپا مجھے بے یقینی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ انہیں واقعی یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اس حد تک پہنچ گئی جس حد سے پاپا مجھے ہمیشہ دور رکھتے تھے۔ فوراً ہی انہیں جیل کر دیا گیا تھا، اور جب میں نے گواہی دی تو ان کی زندگی ختم ہو گئی تھی۔ انہیں پھانسی کے پھندے پر چڑھا دیا گیا تھا۔ پاپا کا زیادہ تر پیسہ حرام کا تھا، اسی لیے ان سبھی پیسوں کو بھی میں نے چیریٹی میں دے دیا تھا، کیونکہ پاپا کے بعد ان کا وارث میں ہی تھی۔ میں نے بس اپنی زندگی کے مطابق اپنے پاس پیسے رکھے تھے اور اس سے کاروبار شروع کیا تھا اور دل لگا کر اس میں محنت کرنے لگی تھی۔ کبھی کبھی مجھے میرے پاپا یاد آتے ہیں، لیکن جب ان کی حرکتیں یاد آتی ہیں تو میرا دل پھٹنے کے قریب آ جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے جو کیا تھا اس کی معافی نہیں تھی۔ ان کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا۔ اتنی بڑی مصیبت سے نکالنے کے لیے سب سے بڑا ہاتھ کشن کا تھا، جس کی میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں، اور میں اسے ایک اچھا دوست بھی مانتی ہوں۔ تو دوستو، آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا میں نے اپنے پاپا کے ساتھ ٹھیک کیا؟ اپنی رائے کامنٹ میں ضرور دیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دھنیہ واد۔